अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। पाकिस्तान जिंदाबाद, इस्लाम जिंदाबाद, इंसानियत जिंदाबाद। आज यूट्यूब चैनल मोहम्मद पीस सिंधी के बाद फिर फेसबुक पर लाइव आया हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की मेहरबानी से इस रमज़ान करीम में 200 बहन भाइयों को इनामात रिसीव हो चुके हैं। अल्हम्दुलिल्लाह सुम अल्हम्दुलिल्लाह 200 बहन भाइयों को इनामात रिसीव हो चुके हैं, बाइज्जत तरीके से रिसीव हो चुके हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह इन इनामात की खुशी में आज फेसबुक पर बहन भाइयों को बड़ा इनाम दिया जाएगा। अल्लाह की खातिर, अल्लाह की रजा हासिल करने के लिए ये सारे इनामात मुफ्त में हैं, फी सबीलिल्लाह हैं, अल्लाह की खातिर हैं, किसी भी सियासी, समाजी, मजहबी प्लेटफॉर्म से नहीं हैं और ना ही किसी डोनेशन या स्पॉन्सरशिप से ये इनामात हैं, बल्कि सदका और खैरात से भी ये इनामात कतई नहीं हैं। सैयद भी ये इनामात ले सकता है। अल्हम्दुलिल्लाह सुम अल्हम्दुलिल्लाह 200 बहन भाइयों को इस रमजान करीम में इनामात मुबारक हों। अल्हम्दुलिल्लाह ये सब मेरे वालिदैन की दुआओं का नतीजा है, आप सब बहन भाइयों की मेहनत का नतीजा है, सच्चाई मुखलिसी का नतीजा है। अल्हम्दुलिल्लाह सुम अल्हम्दुलिल्लाह आप बहन भाइयों के लिए इस खुशी में इंशाअल्लाह अभी थोड़ी देर में बड़े इनाम का ऐलान किया जाएगा, आप बहन भाइयों को दिया जाएगा इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल। मेरा यूट्यूब चैनल अल्हम्दुलिल्लाह आप सब बहन भाइयों की मेहनत से चल रहा है। यूट्यूब चैनल पर कुरान मजीद, अहादीस सहिया, नाते रसूल मकबूल, हमदे बारी ताला, सूफियाना कलाम और इनामात के सिलसिले के साथ साथ वतन अजीज पाकिस्तान को अजीम से अजीम तर बनाने की मशवरे और कोशिशें और इसके अलावा इंसानियत की मदद के बारे में वीडियोस रखी जाती हैं। यूट्यूब चैनल मोहम्मद पीस सिंधी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन आल पर प्रेस कर दें। रोजाना रात को यूट्यूब चैनल पर भी लाइव आता हूं और आप बहन भाइयों में इनामात तकसीम करता हूं। अल्हम्दुलिल्लाह सुम अल्हम्दुलिल्लाह 70 बहन भाइयों को तर्जमे वाला कुरान मजीद हदिया वसूल हो चुका है। अल्हम्दुलिल्लाह सुम अल्हम्दुलिल्लाह 30 से ज्यादा बहन भाइयों को बैलेंस रिसीव हो चुका है। अल्हम्दुलिल्लाह सुम अल्हम्दुलिल्लाह 30 से ज्यादा बहन भाइयों को सिक्का इमाम रजा अलैहिस्सलाम रहमतों वाला, बरकतों वाला गोल्डन रिसीव हो चुका है। अल्हम्दुलिल्लाह सुम अल्हम्दुलिल्लाह 5 अदद बहन भाइयों को स्मार्ट वॉच गोल्डन मल्टीपल सिस्टम मोबाइल कनेक्टेड 5 बहन भाइयों को रिसीव और मौसूल हो चुका है। अल्हम्दुलिल्लाह मुतअद्दिद बहन भाइयों को राशन रिसीव मौसूल हो चुका है। अल्हम्दुलिल्लाह सुम अल्हम्दुलिल्लाह ईद के गिफ्ट, खजूरें, रमजान शरीफ के गिफ्ट भी मुतअद्दिद बहन भाइयों को रिसीव हो चुके हैं। 200 बहन भाइयों को इनाम वसूल होने की खुशी में ये लाइव किया जा रहा है और बड़ा इनाम दिया जाएगा आप बहन भाइयों को। जज़ाकल्लाहु खैरा। अब गुजारिश सिर्फ इतनी करूंगा कि रात को यूट्यूब चैनल पर 1 बजे से 4 बजे तक लाइव आता हूं। हमारे साथ बुजुर्गाने दीन, हमारे साथ उलमाए किराम मौजूद होते हैं, मुख्तलिफ मौज़ूआत पर बयान होता है। अल्हम्दुलिल्लाह सुम अल्हम्दुलिल्लाह इनामात दिए जाते हैं, बगैर लालच इनामात दिए जाते हैं। शराइत सुन लें, शराइत सुन लें। शराइत क्या है? शराइत यह है कि सबसे पहले आप लोगों ने सोशल मीडिया से बेहयाई, बदकारी, झूठ, धोखा, फ्रॉड, वतन अजीज के खिलाफ प्रोपेगेंडा, इन सब का बायकॉट करना है, इन सब का बायकॉट करना है। उसके बाद इस्लाम के सच्चे फॉलोवर बनना है,
वतन अजीज पाकिस्तान की खिदमत करनी है, इंसानियत की मदद करनी है, अपने भाई मोहम्मद पीस को दुआएं देनी हैं। इसके अलावा कोई शराइत नहीं है, इसके अलावा कोई शराइत नहीं है। कुरान मजीद 70 बहन भाइयों को जो तोहफा दिया गया है उनमें काफी मसालिक के बहन भाई मौजूद हैं। उनसे मैं ये गुजारिश करता हूं जो जिस मसलक का है वो अपने उलमाए किराम का तर्जुमा वाला कुरान मजीद हदिया करके तर्जुमा पढ़े, क्योंकि हम अजमी हैं, अरबी नहीं हैं, और हम तर्जमे के साथ पढ़ेंगे तो कुरान मजीद की तालीमात को समझेंगे, अमल करेंगे और दूसरे बहन भाइयों तक पहुंचाएंगे। मदद किसी की भी नहीं की जाती। बार बार मेरे पास मेरे व्हाट्सएप पर और मेरे मैसेंजर पर मैसेजेस आते हैं, दिन रात 24 आवर्स मैसेज रिकॉर्डिंग्स कॉल्स आती रहती हैं, हमारी मदद करें, हमारी मदद करें, हमारी मदद करें। पाकिस्तान के कानून के मुताबिक सोशल मीडिया पर अनजान बंदे से मदद लेना, अनजान बंदे की मदद करना ममनू है, लिहाजा मदद किसी की भी नहीं की जाती। राशन भी उस सूरत में दिया जाता है जब मुकम्मल तहकीक की जाती है कि बंदा जहनी और कलबी सुकून खो बैठा है और डिप्रेशन का शिकार है, कहीं से भी उसको कुछ नजर नहीं आने की वजह से, शायद अपने दीन की कमी, बेआमाली या सियासतदानों की गलत पॉलिसीज की वजह से या मेहनत पर फोकस न करने की वजह से जो वो जहनी मरीज हो चुका है, घर में झगड़े फसाद शुरू हो चुके हैं, बच्चे भूखे हैं, तो उनको हफ्ता 15 दिन 1 महीने का राशन बड़ी तहकीक के बाद दिया जाता है, सिर्फ इसलिए ताकि उसको रिलैक्स मिले और वो परेशानियां जो उसके ऊपर हैं वो ख़त्म हो जाएं, उसका जहन फ्रेश हो जाए कि मेरे बच्चे अब घर में भूखे नहीं हैं, मेरे बूढ़े वालिदैन को दवाएं मिल चुकी हैं, तो वो फिर बाहर जाके अपनी हलाल की मजदूरी कर सके, हलाल की मजदूरी कर सके। तो सिर्फ राशन भी बहुत ज्यादा तहकीक के बाद इस वजह से दिया जाता है। आप बहन भाइयों से भी गुजारिश है कि आप लोगों का भी ये ठेका है, आप लोगों का भी ये ठेका है कि आप अपने इर्द गिर्द के गुरबा, मसाकीन, युतमा, बेवाहों, कर्जदारों को जितना हो सके अपनी इस्तात के मुताबिक खिदमत किया करें। आपके इलाके में अगर मोची है, चप्पल सिलाई करता है, ईद करीब है, अगर वो आपसे चप्पल सिलाई के 50 रुपए मांग रहा है तो आपने मुस्कुरा के कहना है, भाई मैं तो 100 रुपए दूंगी, भाई मैं तो 100 रुपए दूंगा। तो इस वजह से क्या होगा कि उसके दिल से जो दुआएं निकलेंगी वो आपके लिए रहमत और बरकत बन जाएंगी। अल्लाह और अल्लाह के महबूब आखिरी नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुजतबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात पर अमल हो जाएगा। अगर आप रिक्शे पर सवार होते हैं तो कोई रिक्शा वाला अगर आपसे 150 रुपया किराया मांगता है तो आपने खुशी में उसको कहना है, भाई 150 रुपया आप किराया ले रहे हैं, मैं तो आपको 200 रुपये किराया दूंगा। एक 50 रुपया अगर इजाफी दे दिया तो ये उसके दिल से जो वो ठंडी आह निकलेगी, ठंडी दुआ निकलेगी, वो आपके लिए रहमत और बरकत का बायस बनेगी। कोई गंडेरी बेचने वाला है, अगर सब्जी वाला है, सब्जी वाले के पास आप चले जाते हैं, आपको आलू 80 रुपए किलो बताता है, आप उसको बताएं कि महंगाई ने तोड़ के रख दिया है, सब लोग महंगाई कर रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद भी मैं आपको 100 रुपए आलू के दूंगी, 80 रुपए नहीं दूंगी, क्योंकि आप सारा दिन मेहनत करते हैं। इस तरह के मामलात, अगर कोई 500 रुपए भी दिहाड़ी कमाता है, जो आज के दौर में 500 रुपए से संगीन महंगाई में 500 रुपए कुछ भी नहीं है, मगर उन 500 रुपए में से अगर 50 रुपए आप अपने हमसाए में, किसी गरीब में, किसी मजनू को, किसी बेवा को, किसी यतीम को और कोई चीज खरीद कर दे देंगे और आप कहेंगे मैं ये अल्लाह की रजा के लिए लाया हूं, बगैर लालच लाया हूं, तो अल्लाह आपसे राजी हो जाएगा और उन 450 रुपए में आपके घर वालों के लिए बरकत हो जाएगी। इनामात का सिलसिला अल्हम्दुलिल्लाह जारी है। पिछले रमजान करीम में
1000 کے قریب بہن بھائیوں کو اپنے علاقے میں یا جان پہچان والے جو ہمارے غربا مساکین اور بیوس بہن بھائی تھے ان کو تقسیم کی، اور 500 پلس انعامات الحمدللہ سم الحمدللہ سوشل میڈیا پر بہن بھائیوں میں پچھلے سال تقسیم کیے گئے تھے۔ اور الحمدللہ اس رمضان کریم میں آج بہت زیادہ خوش ہوں۔ اللہ رب العالمین فاسق اور فاجر سے بھی کام لیتا ہے، اللہ رب العالمین ایک مچھر سے بھی کام لیتا ہے۔ میں تو ادنا سا انسان ہوں، میں تو ادنا سا امتی ہوں، میں تو ادنا سا اللہ کا بندہ ہوں۔ اللہ نے مجھ سے کام لیا، آپ سب بہن بھائیوں کی محنت سے، آپ سب بہن بھائیوں کے جڑے رہنے سے اللہ نے جو مجھ سے کام لیا، 10 لاکھ روپے الحمدللہ اس رمضان کریم میں تحائف کی صورت میں 200 بہن بھائیوں کو انعامات دیے جا چکے ہیں۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ، اللہ رب العالمین قبول فرمائے، اللہ تبارک تعالیٰ ریا سے بچائے۔ یہ سب بتانا، یہ سب دکھانا ایک ترغیب ہے، اور یہ ترغیب علماء کرام نے، بزرگان دین نے شروع کی، اور اس کے بعد مومنین نے شروع کی۔ آج الحمدللہ ایک ادنا سا مسلم بھی یہ کوشش کر رہا ہے کہ یہ میں انعامات سوشل میڈیا پر ان بھائی بہنوں کو دوں جو ذہنی ڈپریشن کا شکار ہیں، جن کو قلبی اور سکون ختم ہو چکا ہے، مہنگائی نے تباہ کر دیا ہے، اور سیاست دانوں کی غلط پالیسیز کی وجہ سے وہ برباد ہو گئے ہیں، اور خود بھی اپنی بے اعمالی کی وجہ سے، خود بھی بے دینی کی وجہ سے، محنت پر فوکس نہ کرنے کی وجہ سے، اچھی پازیٹیو سوچ رکھ کر کسی کی خدمت نہ کرنے کی وجہ سے، یا متعدد ہم لوگوں میں جو غلطیاں ہیں اس کی وجہ سے ہم جو ذہنی اور قلبی ڈپریشن کا شکار ہیں، اس وجہ سے ان سب بہن بھائیوں کو جوڑ کر، ان سب بھائی بہنوں کو جمع کر کے قرآن مجید کی آیات، ترجمہ، احادیث نبوی، حمد باری تعالیٰ، نعت رسول مقبول، پاکستان کو عظیم سے عظیم تر بنانے کی کوششیں، کاوشیں اور مشاورت کر کے جوڑا جاتا ہے اور انٹرٹین کیا جاتا ہے۔ اس وجہ سے یہ محفل لگائی جاتی ہے، الحمدللہ ثم الحمدللہ، اور پھر ان میں انعامات بھی تقسیم کیے جاتے ہیں۔ میں نے جیسا کہ گزارش کی تھی کہ یوٹیوب چینل محمد پیس MUHAMMAD، محمد اسپیس پیس مطلب امن PEACE، پیس اسپیس سندھی قوم SINDHI، محمد پیس سندھی چینل سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن آل پر پریس کر دیں، میرے نوٹیفیکیشنز آپ کے پاس آتے رہیں گے۔ روزانہ یہ انعامات دیے جاتے ہیں، روزانہ یہ روح پرور محفل ہوتی ہے، الحمدللہ ثم الحمدللہ۔ یہ سب اللہ کی رضا کی خاطر ہوتی ہے۔ آپ بہن بھائیوں سے ایک اور گزارش کروں گا، اور وہ گزارش خصوصی طور پر آپ سنیں کہ یہ سارے کے سارے انعامات جو 50,000 روپے تک نقد انعام دیا جا چکا ہے، 28,000 روپے تک یعنی کہ $100 نقد دیا جا چکا ہے، 10,000 اور 5,000 روپے کے متعدد انعامات دیے جا چکے ہیں، 1,000 اور 500 روپے کا بیلنس متعدد بار دیا جا چکا ہے۔ یہ سب فری مفت میں اللہ کی خاطر ہے۔ اور اگر عید کے گفٹ، جیسا کہ آج الحمدللہ میں نے 3 عدد بہن بھائیوں کو جو ہے وہ TCS کوریئر کمپنی کے ذریعے گفٹ بھیجے گئے، اس میں سے جو گفٹ بھیجے جاتے ہیں اس کے جو ڈیلیوری چارجز بنتے ہیں اور اس کے جو اخراجات بنتے ہیں 1,000، 1,500، 700، 800، وہ بھی آپ کا بھائی ہی برداشت کرتا ہے۔ انعامات آپ سب کے پاس مفت میں مل جاتے ہیں۔ جب مفت میں مل جاتے ہیں تو اگر ان باکس میں آپ سے کوئی رابطہ کرتا ہے اور ان باکس میں آ کر آپ کو کوئی بہن بھائی یہ کہتا ہے کہ آپ کا $100 کا انعام نکلا ہے، عمرے کا ٹکٹ نکلا ہے، آپ کا یہ بگ پرائز نکلا ہے، تو آپ ہمیں 5,000، 10,000، 15,000 دے دیں۔ کسی کو بھی 1 روپیہ دینے کی ضرورت نہیں ہے، کسی کو بھی 1 روپیہ دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ سارے انعامات آپ لوگوں کے لیے مفت میں ہیں، اللہ کی خاطر ہیں، فی سبیل اللہ ہیں۔ یہ جو 200 بہن بھائی انعامات لے چکے ہیں اس میں یہاں پر کچھ لوگ موجود بھی ہوں گے جو اللہ کی مدد سے ضرور صرف یہ کامنٹ کرتے رہیں کہ الحمدللہ مجھے اتنے انعام ملے ہیں۔
जिनको इनामात मिले हैं वो ये गिफ्ट मिले हैं, वो ये कमेंट करते रहें सिर्फ कि मुझे ये इनामात मिले। ये मुफ्त में है, अल्लाह की रजा हासिल करने के लिए है, किसी को 1 रुपया भी देने की जरूरत नहीं है। आज फेसबुक पर अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बड़ा इनाम दिया जाएगा। आज फेसबुक पर बहुत बड़ा इनाम दिया जाएगा। वैसे रोजाना लाइव जो है मैं यूट्यूब पर आता हूं मोहम्मद पीस सिंधी चैनल पर, और आपसे यह भी गुजारिश है कि इनाम किसको दिया जाएगा, इनाम किसको दिया जाएगा। बहन भाई सबसे पहले इंस्टाग्राम टिकटॉक फॉलो करके आ जाए, इंस्टाग्राम और टिकटॉक फॉलो करके आ जाए। पहले बहन भाई ये काम करके आ जाए। टिकटॉक और इंस्टाग्राम जो है वो मोहम्मद पीस सिंधी और यूजर नेम पाकिस्तान बचाओ तहरीक है। टिकटॉक और इंस्टाग्राम मोहम्मद पीस सिंधी और यूजर नेम पाकिस्तान बचाओ तहरीक है। आप ये दोनों फॉलो करके आ जाएं, और जब तक कोई भाई और बहन मुझे कॉल करता है तो मैं उनकी कॉल रिसीव कर लेता हूं, और उसके बाद जो है महफिल का बाकायदा आगाज करते हैं। जितने भी बहन भाइयों ने कमेंट्स में मुझे अस्सलाम वालेकुम कहा है, उन सब बहन भाइयों को वालेकुमुस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। और जितने भी बहन भाइयों ने मेरा हाल चाल पूछा है उन सब के लिए जज़ाकल्लाहु खैरा। और जितने भी बहन भाइयों ने कमेंट्स में मुझे दुआएं दी हैं उन सब की दुआओं पर आमीन सुम आमीन या रब्बुल आलमीन। जज़ाकल्लाहु खैरा मेरे प्यारे भाइयों और बहनों। जैसा कि मैंने आपको गुजारिश की थी कि YouTube चैनल आप सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर दें, और इसके अलावा इंस्टाग्राम और टिकटॉक को भी फॉलो कर लें। और मेरा जो नंबर है वो पाकिस्तान बचाओ तहरीक फेसबुक पेज पर मौजूद है, आप कॉल कर सकते हैं। मैं जब तक आप लोगों के कमेंट्स पढ़ लूं और उसके बाद आप बहन भाइयों को इनाम दे दूं इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। आज बड़ा इनाम है, आज अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा इनाम है अल्हम्दुलिल्लाह। मैं आप लोगों के कमेंट्स पढ़ लेता हूं अभी। आशु जी आए हैं, बोल रहे हैं जी ईद करवा दो। ईद जो है मेरे प्यारे भाई, ईद होती है तमाम रोजे रख लें और उन रोजों में अल्लाह रब्बुल आलमीन से मदद तलब करें और उन रोजों का हक अदा करें। और रोजा सहरी मुख्तसर अल्हम्दुलिल्लाह जो अल्लाह ने दिया है सब्र करके खा लें, और अफ्तारी खजूर या पानी से करें, बाकी जो मुयस्सर है बिस्मिल्लाह कर लें, और फिर फितराना अदा करें, थोड़ा सा सदका दें, और फिर ईद आ जाए तो ईद की नमाज पढ़ें। पुराने कपड़े ही हों, धो के पहने साफ सुथरे करके, और वापस आकर आप उम्मत मुस्लिमा में जो आपके रिलेटिव हैं, जो आपके इर्द गिर्द के लोग हैं, उनसे ईद मिलें। उसके बाद शुक्राने के नफिल अदा करें और अल्लाह रब्बुल आलमीन से मदद तलब करें। रब की कसम खा के कहता हूं, रब की कसम खा के कहता हूं कि अल्हम्दुलिल्लाह आप कभी मायूस नहीं होंगे, रब अपने खजानों से आपको नवाजेगा। नजर बुजदार भाई मोहम्मद साजिद खान भाई जज़ाकल्लाहु खैरा। आप मोहम्मद साजिद खान भाई को अल्हम्दुलिल्लाह जितने भी इनामात मिले हैं कायदाबाद कराची से हैं उनको मुबारक हो। नजर बुजदार भाई आपको इनामात मिले हैं, आपको बहुत ज्यादा मुबारक हो। शकील अहमद कराची लियारी से हैं, आपको इनामात मिले हैं, आपको मुबारक हो। जज़ाकल्लाहु खैरा जी, बहुत शुक्रिया आप लोगों के, मैं कमेंट्स पढ़ रहा हूं। गजल मिशी बहना जज़ाकल्लाहु खैरा, आपको इनामात पहले भी मिले हैं, आपको मुबारक हो। और हिरा खुरम जज़ाकल्लाहु खैरा मेरी प्यारी बहन,
بہت شکریہ، جزاک اللہ خیرہ۔ رانیہ بلال بہنا، آپ کو پہلے بھی انعامات ملے ہیں، آپ کو مبارک ہوں، جزاک اللہ خیرہ۔ شیر جٹ بھائی جزاک اللہ خیرہ جی، بہت شکریہ۔ آیت لاشاری، آپ کو بھی پہلے میرے خیال میں ایک انعام یا دو انعام، ایک انعام ملا ہے، آپ کو بھی آیت علی لاشاری بہنا مبارک ہو، جزاک اللہ خیرہ۔ سمیرا سبتین ہمارے ساتھ جڑی تو رہتی ہے، انعام ملا ہے یا نہیں مجھے معلوم نہیں ہے، بہت شکریہ، جزاک اللہ خیرہ جی۔ سمرن رائے جزاک اللہ خیرہ، آمین سم آمین، اواں جی دعاؤں تے آمین، لکھ قرب سمرن رائے، لکھ قرب، اللہ نیاڑن جو پردو رکھے، اللہ نیاڑن جی مدد فرمائے، سدائیں آباد ہو جو، خوشحال ہو جو، الحمدللہ، بہت شکریہ۔ ہرا خرم جزاک اللہ خیرہ، بہت شکریہ جی۔ قاری ظہور احمد صاحب ہمارے ساتھ ہیں، قاری ظہور احمد صاحب اٹک محلہ کامل پور سے تعلق رکھتے ہیں، قاری ظہور احمد صاحب آپ کو بھی انعامات مل چکے ہیں، جزاک اللہ خیرہ جی، بہت شکریہ، جزاک اللہ خیرہ جی۔ ہمارے پاس بہت سارے بہن بھائی کامنٹس کر رہے ہیں جی، میں آپ کے کامنٹس پڑھ رہا ہوں، اس کے بعد انعام دیا جائے گا۔ آپ لوگوں نے انسٹاگرام، ٹک ٹاک، یوٹیوب اور فیس بک کو فالو اور سبسکرائب کرنا ہے۔ ماشاءاللہ آپ کی بہت اچھی لائیو ہوتی ہے، جزاک اللہ خیرہ، بہت شکریہ آپ کا جی۔ یوٹیوب چینل پر بھی روح پرور محفل ہوتی ہے، آپ یقین کریں کہ الحمدللہ لو کھڑی ہو جاتی ہے، اور میں اپنے بہن بھائیوں سے راضی ہوں اور مجھ سے میرے بہن بھائی راضی ہیں، بہت بہترین لائیو پیش کی جاتی ہے، اس میں علماء کرام کا جو ہے وہ اہم کردار ہے، شورا کمیٹی کا اہم کردار ہے، نئے اور پرانے میرے پیارے بہن بھائی جو ممبران ہیں ان کا اہم کردار ہے۔ قادر بخش، لکھ قرب قادر بخش، بہت شکریہ، مہربانی، جزاک اللہ خیرہ۔ ابھی میں انعام کا اعلان کروں گا، آپ لوگوں کے کامنٹس پر کروں گا، جتنے بہترین کامنٹس، اچھے کامنٹس، زیادہ کامنٹس ہوں گے، اور تمام جو ہے وہ فالو کیا ہوگا ٹک ٹاک کو، انسٹاگرام کو اور فیس بک کو، اور سبسکرائب کیا ہوگا یوٹیوب کو، انہی کو ملیں گے۔ اور یہ کبھی بھی نہ سوچئے گا کہ انعام کا اعلان ہوگا تو ہم بعد میں کر لیں گے، تو یہاں پر کمپیوٹر، لیپ ٹاپ اور موبائل پر جو ہے وہ چیک کیا جا رہا ہے۔ سبیحہ تنویر جزاک اللہ خیرہ جی، سبیحہ تنویر جزاک اللہ خیرہ۔ سمرن جزاک اللہ خیرہ۔ بہت سارے بہن بھائی کامنٹس کر رہے ہیں جی، اور کامنٹس میں پڑھ بھی کم پا رہا ہوں، تو معذرت چاہتا ہوں، دوبارہ کامنٹس کر لیں، اور جن کو انعامات ملے ہیں وہ انہوں نے یہ کامنٹس کرنے ہیں کہ ہمیں انعام ملے ہیں، کیونکہ ان کو بھی یہ انعام ملے گا انشاءاللہ عز و جل۔ حرم فاطمہ جزاک اللہ خیرہ جی، حرم فاطمہ، میں آپ لوگوں کے کامنٹس پڑھ رہا ہوں۔ ہرا خرم جزاک اللہ خیرہ جی، بہت شکریہ ہرا خرم۔ غزل مشی، آپ کو ایک بار گفٹ ملا تھا، اور ایک بار آپ نے جو ہے وہ گفٹ اپنا کسی اور کو ٹرانسفر کیا تھا، آپ نے بولا تھا یہ والا میرا گفٹ کسی اور کو ٹرانسفر کر دیں، جزاک اللہ خیرہ، بہت شکریہ سب بہن بھائیوں کا۔ شبانہ شیخ جزاک اللہ خیرہ، شبانہ شیخ بہت شکریہ۔ میں آپ لوگوں کے کامنٹس پڑھ رہا ہوں انشاءاللہ عز و جل، اور اب انعام کا اعلان کیا جائے گا۔ مختصر لائیو پر میں آیا ہوں، لائیو کو شیئر کر دیں، لائیو کو جو اپنے وال پر شیئر کرے گا، اپنے فیس بک وال پر، نہ کہ میرے ہی گروپ میں، میرے ہی واٹس ایپ پر، اپنے فیس بک وال پر جو لائیو کو شیئر کرے گا، پہلی بات۔ دوسری بات، ٹک ٹاک، انسٹاگرام، فیس بک فالو ہوگا، اور یوٹیوب سبسکرائبر ہوگا۔ آپ لوگوں کے بہت سارے کامنٹس آ رہے ہیں ماشاءاللہ، اور اوپر جا رہے ہیں، تیزی سے، جلدی سے اوپر جا رہے ہیں، تو میں آپ لوگوں کے کامنٹس
کم پڑھ پا رہا ہوں، اور میں جتنے میں نے نام لیے ہیں اس کے بعد کوئی اگر نام رہتا ہے تو معذرت چاہتا ہوں، کمی کوتاہی ہوئی ہے تو معذرت چاہتا ہوں. جزاک اللہ خیرہ جی. آپ لوگوں کے کامنٹس میں پڑھ رہا ہوں یہاں پہ. کفیل احمد جزاک اللہ خیرہ. نوید اسلام آپ نئے ہیں، آپ نے لکھا ہے مجھے انعام نہیں ملا ہے. آپ تو آئے ہی پہلی دفعہ ہیں تو اس طرح انعام نہیں ملتا ہے، ٹھیک ہے. سکینہ مجتبہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. ماشاءاللہ سکینہ مجتبہ جو ہے ان کی 60% محنت بھی الحمدللہ، اور سکینہ مجتبہ کو بھی انعامات موصول ہو چکے ہیں الحمدللہ، اور بھی انشاءاللہ ان کی خواہش ہے کہ میں انعام ون کروں، اور انشاءاللہ آپ ضرور ون کریں گی. مہک ڈوگر جزاک اللہ خیرہ جی. مہک ڈوگر بہت شکریہ میری پیاری بہنا. نوید اسلام نے دوبارہ لکھا ہے کہ میرا گفٹ مجھے کب ملے گا، اور اس میسج پر آپ کو آج بھی گفٹ نہیں ملے گا، اور پہلے بھی آپ کا کوئی گفٹ نہیں نکلا ہے. آپ کو میں نے پہلی دفعہ دیکھا ہے جی. جزاک اللہ خیرہ. بہت شکریہ سب بہن بھائیوں کا. حمزہ سلطان ماشاءاللہ. حمزہ سلطان جزاک اللہ خیرہ. حمزہ سلطان جزاک اللہ خیرہ. شاہ زین مصدق ماشاءاللہ جزاک اللہ خیرہ. آپ لوگوں کے کامنٹس پڑھ رہا ہوں. اگر کوئی بہن بھائی رہ جاتا ہے تو معذرت چاہتا ہوں، دوبارہ کامنٹس کر سکتے ہیں. ساجد محمد خان بھائی جزاک اللہ خیرہ. شاہزین مصدق جزاک اللہ خیرہ. یوٹیوب چینل محمد پیس سندھی سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن آل پر پریس کر دیں. لائیو کو شیئر کر دیں. جتنے بھی ٹاپ فین ہیں انہوں نے یوٹیوب چینل محمد پیس سندھی کو سبسکرائب کرنا ہے. جزاک اللہ خیرہ جی تمام بہن بھائیوں کا ماشاءاللہ. میں آپ لوگوں کے کامنٹس پہ نظر رکھ کے بیٹھا ہوا ہوں. زہرا ایمان تک میں پہنچا ہوں. زہرا ایمان قادر بخش انسٹاگرام چینل نہیں ہے، کوئی بات نہیں آتا. انسٹاگرام چینل بنا لیں. انسٹاگرام اچھا ہے، وہاں پر آپ اچھی اچھی پوسٹ رکھیں وطن عزیز پاکستان کے لیے، اسلام کے لیے، انسانیت کے لیے. جتنے بھی بہن بھائیوں کے کامنٹس آ رہے ہیں میں چیک کر رہا ہوں. یہ دیکھیں میں کامنٹس چیک کر رہا ہوں. میں آپ بہن بھائیوں کے کامنٹس ہی چیک کر رہا ہوں. جب تک آپ ٹک ٹاک، انسٹاگرام اور فیس بک فالو کر کے یوٹیوب چینل محمد پیس سندھی سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن آل پر پریس کر لیں. فوزیہ فاروق جزاک اللہ خیرہ. فاخرہ جزاک اللہ خیرہ. کومل خان جزاک اللہ خیرہ. فاخرہ کومل خان
फौजिया बहन, सारी मेरी बहनें जज़ाकल्लाहु खैरा। जहरा ईमान जज़ाकल्लाहु खैरा। टिकटॉक और इंस्टाग्राम भी फॉलो कर लें। मोहम्मद पीस सिंधी यूजर नेम पाकिस्तान बचाओ तहरीक है टिकटॉक और इंस्टाग्राम पर। अबाया का वादा किया था पिछले रमजान को, इस रमजान अबाया का गिफ्ट जो है इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल ईद गिफ्ट में अबाया बहनों को दिया जाएगा, पर्दे वाला, इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। जी नेट स्लो आ रही है आपके यहाँ, कोई मसला नहीं है, आप लाइव देखते रहें। सकीना मुश्तबा बहन जज़ाकल्लाहु खैरा। नज़र बुज़दार भाई जज़ाकल्लाहु खैरा। कादर बख्श जज़ाकल्लाहु खैरा। मेरी तबीयत ठीक नहीं है लेकिन उसके बावजूद भी आपकी लाइव देख रही हूँ, जज़ाकल्लाहु खैरा। अल्लाह रब्बुल आलमीन आपको सेहत कामिला व आजिला अता फरमाए। अल्लाह तबारक ताला आपको तंदुरुस्ती अता फरमाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन आपको शिफाए कुल्ली अता फरमाए। साजिद मोहम्मद खान भाई जज़ाकल्लाहु खैरा। हिरा खुरम मेरी बहन आमीन सुम आमीन या रब्बिल आलमीन। हुरैन बाबर भी आ गई हैं, वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। हुरैन बाबर को टच स्क्रीन मोबाइल कनेक्टेड मल्टीपल सिस्टम स्मार्ट वॉच मुबारक हो हुरैन बाबर को। फौजिया फारूक मेरी बहना, अल्लाह का बड़ा एहसान है। कुमल खान विन तो मैं अभी ऐलान करूंगा और तमाम इनामात जो हैं वो यूट्यूब चैनल मोहम्मद पीस सिंधी की लाइव में दिए जाते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह 200 बहन भाई मुकम्मल हो चुके हैं और अभी भी मैं ऐलान करूंगा इनाम का इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। कमेंट्स देखूंगा और उसके बाद इंशाअल्लाह ऐलान करूंगा। जब तक जो है वो इंस्टाग्राम और टिकटॉक मोहम्मद पीस सिंधी सर्च करें, यूजर नेम पाकिस्तान बचाओ तहरीक है, सर्च करें और फॉलो कर लें। और यूट्यूब चैनल मोहम्मद पीस सिंधी सर्च करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ऑल पर प्रेस कर दें। आप लोगों के सबके कमेंट्स आ रहे हैं और मैं देख रहा हूं। सैयद जहां शाह मासूम, सैयद जहां शाह मासूम वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। सैयद जहां शाह मासूम कितना जायो, कहाँ के रहने वाले हैं मुझे बताइएगा। किरण आरिफ बहना जज़ाकल्लाहु खैरा जी। ये सब किरण जहां पूछ रही हैं। किरण जहां ये इनामात हैं जो इस रमज़ान करीम में 200 बहन भाइयों को मुकम्मल हो चुके हैं, उस खुशी में अल्हम्दुलिल्लाह मैं लाइव आया हूं। एन अफगान जज़ाकल्लाहु खैरा जी। एन अफगान जज़ाकल्लाहु खैरा। आज मैं फेसबुक पर लाइव आया हूं एक इनाम देने के लिए और बड़ा इनाम अल्हम्दुलिल्लाह अनाउंस किया जाएगा। फाखरा जज़ाकल्लाहु खैरा जी। एन अफगान वेलकम करते हैं, जज़ाकल्लाहु खैरा। कमेंट्स बहुत तेजी से ऊपर जा रहे हैं, माजरत चाहता हूं। शकील अहमद भाई आपको लियारी कराची से हैं, आज आपको टीसीएस जो है कर दिया गया है और आज माशाल्लाह ये जो है सादिकुल्लाह शाह साहब को भी अल्हम्दुलिल्लाह मर्दान केपीके में वहाँ पर एक शख्स का इनाम था, सादिकुल्लाह शाह साहब मुकर्रर हुए और उनको अल्हम्दुलिल्लाह ईद के कपड़े, अल्हम्दुलिल्लाह ईद के कपड़े और चादर जो है वो आज टीसीएस कोरियर कंपनी पोस्ट ऑफिस के ज़रिए जो है भेजी गई। अल्हम्दुलिल्लाह पोस्ट ऑफिस के ज़रिए भेजी गई और अल्हम्दुलिल्लाह आज, और ये शकील अहमद जो हैं लियारी वाले हमारे कराची के भाई, आपको टीसीएस कर दिया गया है। और जुम्मा गोठ जो असां जो मुजीब नालो या मुनीब नालो
सूमरो जुम्मा गोट कराची जो मुजीबुर रहमान सूमरो उनखे भी TCS अल्हम्दुलिल्लाह करे चुका आहियूं ऐं अव्हांखे मुजीबुर रहमान सूमरो जुम्मा गोट कराची इनाम मुबारक हुजे अल्हम्दुलिल्लाह लख कुर्ब। मैं कमेंट्स देख रहा हूं सारे अल्हम्दुलिल्लाह जितने भी कमेंट्स मेरे पास आ गए हैं। कशिश स्लोंग मेरी बहन आ चुकी हैं, इनामात जीत चुकी हैं। कशिश स्लोंग में मेरे ख्याल में फैसलाबाद कहता हूं, उस दिन उन्होंने बताया था कि मैं सरगोदा की हूं, मुझे याद नहीं आ रहा है बहन सरगोदा की हैं या फैसलाबाद की हैं, मुझे याद नहीं आ रहा है, दोनों में से किसी एक शहर की हैं, हमेशा जुड़ी रहती हैं। कशिश स्लोंग मेरी प्यारी बहना, आपको भी इनामात मुबारक हों, जज़ाकल्लाहु खैरा जी। अल्लाह का एहसान है मेरी प्यारी बहनों भाइयों। जितने भी बहन भाई कमेंट्स कर रहे हैं कि सारे विनर्स को मुबारक हो, ये अल्लाह की रजा हासिल करने के लिए है, अल्लाह की रजा हासिल करने के लिए है, मुफ्त में ये इनामात है। मैं कमेंट्स बाद में देखूंगा, आप कमेंट्स करते रहे, मैंने बहुत सारे कमेंट्स पढ़ लिए हैं। जब तक मैं बता दूं आप सब बहन भाइयों को, एक दफ़ा नए बहन भाई भी आए हैं उनको भी मैं बता दूं, वो मुझसे सवाल कर रहे हैं तो मैं दोबारा इन सब बहन भाइयों को बता दूं और मैं अनाउंसमेंट करूंगा आप बहन भाइयों में से किसी बहन भाइयों की जिनको बड़ा इनाम आज इस खुशी में दिया जाएगा कि 200 बहन भाई इस रमजान करीम में मुंतखब हुए और उनको इनामात वसूल हो चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत सारे बहन भाई जो हैं वो कमेंट्स भी कर रहे हैं कि हमें इनाम मौसूल हो चुका है। खान अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। खान फ्राम कोयटा, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। खान आपको मुबारक हो, जज़ाकल्लाहु खैरा जी। खान भाई, अल्लाह रब्बुल आलमीन आपको सलामत रखे, बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाहु खैरा। एन अफगान भाई आपका भी जज़ाकल्लाहु खैरा जी। मैं आप लोगों के कमेंट्स देख लूं आखिरी बार और उसके बाद फिर मैं तमाम बहन भाइयों को फिर तरीक़ेकार समझा दूं। तरीक़ेकार कुछ भी नहीं है, मुफ्त में है तो मुफ्त में है। नवीद इस्लाम आपके मैसेज मिल रहे हैं और आपको मैंने जवाब भी दे दिया था कि आप नए आए हैं और आपने आते ही लिखा मुझे इनाम क्यों नहीं मिला, तो मैंने आपको बता दिया कि आप नए आए हैं, पहले आप बात समझें। कादिर बख्श वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। मोहसिन मुश्ताक स्वाति भाई आ चुके हैं। मोहसिन मुश्ताक स्वाति भाई हमारे बेहतरीन नात ख्वाह हैं और अल्हम्दुलिल्लाह कराची में रहते हैं और आला शख्सियत हैं माशाल्लाह मोहसिन मुश्ताक स्वाति भाई, और इनको भी इनामात मौसूल हो चुके हैं। बेहतरीन नात ख्वाह हैं, महबूब शख्सियत हैं, यूट्यूब पर हमारे साथ हमेशा जुड़े रहते हैं मोहम्मद पीस सिंधी चैनल पर। सायरा राना आ चुकी हैं, वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह, जज़ाकल्लाहु खैरा। मेरे ख्याल में मुझे याद आ रहा है एक इनाम शायद सायरा राना ने भी जीता है, जज़ाकल्लाहु खैरा जी। जितने भी कमेंट्स आ रहे हैं वो मैं सारे कमेंट्स देख रहा हूं और मैं शेर जट पर पहुंचा हूं। उन्होंने लिखा है भाई मैं भी टॉप फैन हूं और इतनी सारी दिलें मुझे भेज दी हैं, बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाहु खैरा जी। मैं सारे कमेंट्स देख रहा हूं। आज अनाउंसमेंट होगी 200 बहन भाइयों को जो इनामात मिले हैं उस खुशी में बड़ा इनाम दिया जाएगा इंशाल्लाह। मैं सारी तफसील आप लोगों को अभी बताता हूं, आखिरी कमेंट में देख लूं। बिगेस्ट विश टू विन इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह, जज़ाकल्लाहु खैरा। बिल्कुल जी, बिल्कुल, अल्लाह रब्बुल आलमीन जिसको चुनता है उसी का नाम निकलता है। आज ड्रा भी नहीं है, आज मुख्तलिफ तरीके से इंशाल्लाह इनाम दूंगा इस खुशी में कि 200 बहन भाइयों को इस रमजान करीम में इनामात मौसूल हो चुके हैं जी। आप लोगों के कमेंट्स आ रहे हैं, इंशाल्लाह अज़्ज़ा वजल अभी मैं अनाउंसमेंट करूंगा। एक बहन ने लिखा है कि भाई मैं भी विन करूंगी, कब विन करूंगी? आप यूट्यूब चैनल मोहम्मद पीस सिंधी सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल प्रेस करके लाइव में आया करें। लाइव में जो है यूट्यूब चैनल की लाइव में अल्हम्दुलिल्लाह ड्रा होता है और ये देखें, ये इस तरह का एक बॉक्स, ट्रांसपेरेंट बॉक्स होता है जो यहाँ पर मौजूद होता है और तमाम बहन भाइयों की उसमें पर्चियां डाली जाती हैं और उसमें 3 से 15 लोगों का रोज इनाम निकाला जाता है।
कभी कभार 1 और 2 लोगों का भी इनाम निकाला जाता है। पहला तरीका ये होता है। दूसरा तरीका यूट्यूब मोहम्मद पीस सिंधी पर यह होता है कि अनाउंसमेंट खुसूसी इनाम की जाती है। जो कमेंट्स करते रहते हैं उनके लिए उनको इनाम दिया जाता है। और तीसरा तरीका होता है, आप लोग जो हैं मुझे कॉल करते हैं मेरे नंबर पर, और कॉल करके सिर्फ 3 सवाल पूछे जाते हैं, कभी कभार 1 सवाल भी पूछा जाता है और $100 का इनाम दिया जाता है। तो ये YouTube पर ये तरीक़ेकार है, और ये सारे इनामात मुफ्त में हैं, फी सबीलिल्लाह हैं, अल्लाह की खातिर हैं, किसी को 1 रुपया देने की ज़रूरत नहीं है। बहुत सारे जब आपसे बात की तो कमेंट्स नीचे ऊपर चले गए, माजरत चाहता हूँ। अल्लाह ताला माह रमज़ान मकसद के आपको, आपकी फैमिली, अपना और अपने प्यारे नबी का घर देखना नसीब फरमाए। अल्लाह आपको और आपकी फैमिली को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। आपको हुरैन बाबर मुबारक हो। आप जब से इनाम जीती थी उसके बाद आप थोड़ा सा चली गई थी, आप दूसरी आईडी से भी आती थी, चली गई थी। आपको मुबारक हो। मेरे बच्चे मदीना में हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और उम्रे की सआदत हासिल करने गए हुए हैं। हुरैन बाबर, जज़ाकल्लाहु खैरा। आप पर आमीन कहता हूं जो आपने दुआएं दी हैं। अल्लाह ताला आपका पर्दा रखे, अल्लाह रब्बुल आलमीन आपको बरकतों रहमतों से नवाजे। तो आप यूट्यूब चैनल पर जब जुड़ेंगी तो सारी मालूमात आपको वहां से मिलती रहेगी। जज़ाकल्लाहु खैरा जी। और जितने भी नए बहन भाई आ रहे हैं और वो जो है तावले हो रहे हैं, जल्दबाज हो रहे हैं कि हमें भी इनाम दे दो, हमें भी इनाम दे दो, और ये कैसे हो रहा है और ये क्या होगा, तो उन सबको इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल मैं अभी बताऊंगा। जी, मैं कमेंट्स में सवाल नहीं पूछता। आप टॉप फैन तो बन गई हैं, लेकिन आपको इतना पता अभी तक नहीं है जो मैं ऐलानात करता रहता हूं। आपने वो सारे के सारे मिस किए हैं क्योंकि आप वीडियोस भी नहीं देखती हैं। 3 दिन सिर्फ कमेंट करें तो बंदा टॉप फैन बन जाता है। ये कोई बड़ी बात नहीं है। मजा तब है जब वीडियोस रखी जाती हैं, वो बंदा सुने कि उसमें ऐलानात क्या हो रहे हैं, उसमें इनामात का तस्करा क्या हो रहा है, वो इनामात आज किस तरीके से दिए जा रहे हैं और उसमें क्या चीज़ है, तब जाके मालूमात होती है। जैसे अल्हम्दुलिल्लाह यूट्यूब पर मेरे पास 1020 लोग जो हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह जुड़े हुए हैं, और 1 लाख लोग जो हैं, 1 लाख प्लस 100,000 प्लस लोग जो हैं वो मेरे साथ फेसबुक पर अल्हम्दुलिल्लाह जुड़े हुए हैं। ये सब आप बहन भाइयों की मोहब्बत है जी। चलें जी, मैं दोबारा ऐलान करता हूं। कमेंट्स बहुत ज़्यादा। रेमी कंवल आ चुकी हैं, वालेकुम सलाम मेरी प्यारी बहना रेमी कंवल। वालेकुम सलाम मेरी बहना, अल्लाह ताला आपका पर्दा रखे, जज़ाकल्लाहु खैरा। मोहम्मद साजिद खान भाई, जज़ाकल्लाहु खैरा, बहुत शुक्रिया। सब आयत लाशारी लख कुर्ब सदाई आबाद हो जो, जज़ाकल्लाहु खैरा जी। चलें जी, एक और भी ऐलान कर लेते हैं। आप लोग कॉल करके भी इनाम हासिल कर सकते हैं। चलें जी, पहला ऐलान, आप लोग कॉल करके इनाम हासिल कर सकते हैं। सवाल पूछा जाएगा, जवाब दे दें, इनाम हासिल करें। कॉल करके भी इनाम हासिल कर सकते हैं, सवाल पूछा जाएगा और खुसूसी इनाम भी दिया जाएगा। कमेंट्स वालों को भी खुसूसी इनाम दिया जाएगा। कारी शहजाद अहमद नईमी साहब सदर महफिल हमारे साथ आ चुके हैं। आप शेखुपुरा पंजाब से हैं, और कारी शहजाद अहमद नईमी साहब 3 साल से जुड़े हुए हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की मेहरबानी से मैं कारी साहब को खुशामदीद कहता हूं। कारी साहब भी अल्हम्दुलिल्लाह मुतअद्दिद इनामात जो है वो वसूल कर चुके हैं, और ड्रा के जरिए ही उनको इनामात मिले हैं। खुसूसी ऐलान कभी भी उनके लिए नहीं किया गया है, जिसमें ईद के तमाम गिफ्ट, रोलेक्स घड़ी और इसके अलावा कुरान मजीद का हदिया, ये 3 बड़े इनामात तो अल्हम्दुलिल्लाह मुझे याद हैं। कारी शहजाद अहमद नईमी साहब भी अल्हम्दुलिल्लाह इनाम वसूल कर चुके हैं शेखुपुरा पंजाब से, जज़ाकल्लाहु खैरा। सदर महफिल भी हैं, जुड़े रहते हैं, महबूब शख्सियत हैं, खादिम इंसानियत है, दीन की निस्बत से, वतन अजीज पाकिस्तान की निस्बत से। वफा जी आ चुकी हैं जी, वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह, जज़ाकल्लाहु खैरा वफा जी। अनिला जुनेजा, जज़ाकल्लाहु खैरा अनिला जुनेजा। वफा जी, जज़ाकल्लाहु खैरा जी, बहुत शुक्रिया। अभी मैं अनाउंसमेंट कर रहा हूं, मेरे पास कॉल आ रही है, मैं कॉल भी जब तक सुन लेता हूं जी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। सरकार स्पीकर खोल सकता हूं जी? हमारे साथ
आपको मुबारक हो। हमारे साथ माशाल्लाह मशहूर मारूफ शख्सियत सैयद ज़ादे गद्दी नशीन सैयद सदा हुसैन शाह साहब, सैयद सदा हुसैन शाह साहब आलमी नात ख्वां गोल्ड मेडलिस्ट हमारे साथ मौजूद हैं। सैयद सदा हुसैन शाह साहब आलमी नात ख्वां गोल्ड मेडलिस्ट गद्दी नशीन हमारे साथ मौजूद हैं। स्पीकर खोलता हूं जी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आप कॉल करें मुझे। जी मैं कॉल कर लेता हूं, अभी कॉल कर लेता हूं सरकार, मैं अभी कॉल कर लेता हूं इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल। हमारे साथ सैयद सदा हुसैन शाह साहब मौजूद हैं और मैं उनको कॉल कर रहा हूं इंशाअल्लाह। और सैयद सदा हुसैन शाह साहब आलमी नात ख्वां हैं, गोल्ड मेडलिस्ट हैं, गद्दी नशीन हैं, सैयद ज़ादे हैं। अली वेलकम करते हैं आपको, अली को हम वेलकम करते हैं जी। जज़ाकल्लाहु खैरा। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। अली जी अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। स्टाइलिश स्वीटी और जितने भी बहन भाई हैं उन सबको खुशामदीद करता हूँ। आखिरी कमेंट पढ़ूंगा और उसके बाद एम सईद भाई आ चुके हैं, लैया से ताल्लुक है, मुतादिद इनामात जीत चुके हैं। जज़ाकल्लाहु खैरा जी। एम सईद भाई जज़ाकल्लाहु खैरा। और नवीद इस्लाम अभी समझ गए हैं हमारे मिजाज को भी और इस लाइव को भी, और हमारे साथ जुड़े हुए बुजुर्गान दीन उलमाए किराम शुरा कमेटी को भी नवीद इस्लाम समझ गए अभी। और वेरी नाइस शो लिखा हुआ है, जज़ाकल्लाहु खैरा नवीद भाई। मोहसिन मुश्ताक स्वाति भाई भी हमारे साथ मौजूद हैं, मारूफ नात ख्वां हैं, जज़ाकल्लाहु खैरा जी। और जुनेरा मलिक आ चुकी हैं, वालेकुम अस्सलाम। और आखिर में कादर बख्श ने कमेंट किया है, जज़ाकल्लाह। मोबाइल रख देता हूं। सैयद सदा हुसैन शाह साहब हमारे साथ मौजूद हैं, क्या फरमाएंगे सरकार मुर्शिद? जी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम दौर पर आने वाले तमाम जितने भी हमारे भाई हैं, हमारे दोस्त हैं, हमारी माएँ हैं, हमारी बहनें हैं, जितने भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, मैं उनको अपने दिल से, अपने दिल की अथाह गहराइयों से खुश आमदीद कहता हूँ। जज़ाकल्लाह मेरे बहन भाइयों, बात ऐसी है कि ये जो आज का अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन आज का जो प्रोग्राम है फेसबुक पर, जो हमारा लाइव चैनल जो चल रहा है मोहम्मद पीस भाई का, आप सब दोस्तों से पहले सबसे पहली बात तो ये है कि आप इनको लाइक करें, फॉलो करें, सब्सक्राइब करें। अपने दोस्तों को, अपने अजीजों को, को, अपने चाहने वालों को, जितने भी हैं, आप सब लोग, आप जितने ज्यादा से ज्यादा हो सके इनको शेयर करें, इनको फॉलो करें, इनको लाइक करें। जितने भी दोस्त सुन रहे हैं, मेरी आवाज आ रही है, आप लोग सुन रहे हैं, जितने भी दौर पर बैठे हैं, जल्दी से जल्दी ज्यादा से ज्यादा इनको शेयर करें। अपने दोस्तों को, अपने साथियों को, अपने चाहने वालों को शेयर करें और उन्हें कहें कि इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, फॉलो करें। तो दूसरी बात रही, जो आप लोग, आप दोस्त अहबाब जो इस दौर पर आए हैं, बस एक बात को याद रखिएगा कि अल्लाह और उसके रसूल की रजा के लिए आप यहाँ पे आए और अपने कीमती इनामात जो है, उसके अलावा जो इनामात आपको मिलने वाले हैं, अल्लाह और उसके रसूल से जो हमें जो उनसे इनामात से नवाजा जाएगा, अल्लाह और उसके रसूल की तरफ से, ये हमारी बहुत बड़ी ही नहायत ही खुशकिस्मती है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात ने हमें रमजानुल मुबारक में जो हमें मौका दिया है कि ये तो हम सब जितने भी लोग, आप लोग, मैं, जितने भी हैं, हम तो बस हमारे पास अल्फाज नहीं है कि हम तो यही कहेंगे कि अल्लाह की जात का करोड़ों मर्तबा शुक्र है कि हमें इतना प्यारा भाई मोहम्मद पीर सिंधी जो है
کہ اللہ پاک نے ان کو اپنی رحمتوں سے، اپنی برکتوں سے، اپنی وسعتوں سے نوازا ہے. اور یہ جو پروگرام کروا رہے ہیں اس بلاڈ کے آنر ہیں، اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک ان کو تندرستی صحت عطا فرمائے، ان کی زندگی دراز فرمائے. اللہ پاک ان کا سایہ، ان کے بڑوں کا سایہ ہم پر، ہم سب پر تا دیر تک قائم و دائم رکھے. کہ ہم شکر گزار ہیں اپنے بھائی کے کہ انہوں نے آقا کریم لاجپال کی بارگاہ صلی اللہ علیہ کے وسلم اندر جو ہے انہوں نے اپنی اس محفل پاک کا انعقاد پذیر کیا ہے، اور نہایت ہی مبارکباد کے مستحق بھی ہیں، نہایت ہی مبارکباد کے مستحق ہیں. خاص طور پر محمد بھائی سندھی صاحب نہایت ہی مبارکباد کے مستحق ہیں کہ اللہ رب العزت نے ہمارے بھائی کو اس ایک عظیم اچھے کام کے لیے چنا ہے. کام لوگ ہیں جو کہ دکھلاوے کے لیے آتے ہیں، دکھلاوے کے لیے کام کرتے ہیں، دکھاتے کچھ اور ہیں، کرتے کچھ اور ہیں. بے حیائی کے جو جتنے بھی چینل چل رہے ہیں آپ ان سے بچے. بس یہی اس بات کو سوچے کیونکہ انسان کے پاس جو وقت بہت کم ہے. اپنا قیمتی وقت جو ضائع آپ لوگ کرتے ہیں، آپ لوگ جو اپنا قیمتی وقت ضائع کرتے ہیں، ان کو یہی ہمارے پاس یہ موقع ہے اس ماہ مبارک رمضان المبارک کے مہینے میں ہمیں اس کو کھونا نہیں چاہیے. ہمارا یہ وقت ضائع نہیں ہونا چاہیے. آپ سب لوگ، یہ پوری دنیا میں چل رہا ہے چینل، یہ دیکھ رہے ہیں، سب لوگ دیکھ رہے ہیں. بے حیائی سے بچے، فراڈیوں سے بچے، دھوکہ بازوں سے بچے، مکاروں سے بچے. آئے ہمارے اس چینل پہ، ہم سبھی کو، مسلم غیر مسلم سب کو دعوت دیتے ہیں. آئے سنیں یہاں اللہ اور اس کے رسول کی رضا کے لیے انعامات سے نوازا جاتا ہے. بے لوث آئے اور دیکھیے اس بزم میں شرکت کرے. اللہ پاک آپ کو ہمیشہ شیطان شر انسان سے محفوظ رکھے. اور خاص طور پر ہمارے بھائی کو، آپ لوگ آئے دعا کے لیے آئے. جہاں تک میری آواز جا رہی ہے یہ میرا میسج بھی ہے، دوسروں کو بھی دے. کیوں کہ اللہ رب العزت کی ذات نے ہمارے بھائی کو اس بزم میں، اس بلاڈ پہ ایسے نئے کاموں کے لیے چنا ہے جو اللہ اور اس کے رسول کی رضا کے لیے انعامات دے رہے ہیں. سکہ امام رضا علیہ السلام، گولڈ پلیٹڈ اور ڈالر اور قیمتی نقد کیش انعامات جو انعامات سے نواز رہے ہیں. ان کے لیے یہ صرف فقط اس لیے کر رہے ہیں کہ بس مجھے آپ لوگوں سے کچھ نہیں چاہیے، نہ ہمیں کسی ڈائمنڈ کی، نہ ہمیں کسی ارن کی، نہ ہمیں کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے. اللہ رب العزت نے ہمارے بھائی کو بہت نوازا ہے، بہت ہی اپنی رحمتوں اپنی برکتوں سے نوازا ہے. بس فقط آئے اللہ اور اس کے رسول کی رضا کے لیے آئے، اور ہمارے محمد بھائی پیس کے لیے، ہمارے واجب احترام عزت ماں محمد پیس سندھی کے لیے دعا کرے، ان کے بچوں کے لیے دعا کرے، ان کے گھر والی کے لیے دعا کرے، ہماری بہن کے لیے دعا کرے، ان کے بچوں کے لیے، ہماری امی حضور جو ہے ان کی امی حضور کے لیے دعا کرے، ان کے چچا کے لیے دعا کرے، ان کے تمام اہل خانہ کے لیے دعا کرے. خاص طور پر یہ صرف فقط آپ کی دعاؤں کے مستحق ہیں، صرف آپ کی دعاؤں کے مستحق ہیں. ہم سب کی دعاؤں کے مستحق ہیں. ان کو آپ سے کچھ نہیں چاہیے، بس ان کے لیے خصوصی دعا کرے کہ اللہ پاک ان کو تندرستی، صحت والی لمبی زندگی دراز عطا فرمائے. ان کا سایہ، ان کے بڑوں کا سایہ، امی حضور کا سایہ، سبھی کا ان کی دعاؤں کے ساتھ شامل حال ان کا سایہ ہم سب پر تا دیر تک قائم و دائم رکھے. اور یہ حضور کی محفلیں انعقاد کرواتے رہے، حضور کی محفلوں کا انعقاد کرواتے رہے. جیسے کہ یہ اللہ کی رحمتوں سے
चोटियां बढ़ते जा रहे हैं। अल्लाह की ज़ात से इनामात से नवाजे जाने वाला जो इस ब्रॉड पे जो प्रोग्राम हो रहा है ना, ये अल्लाह की रसूल की, अल्लाह और उसके रसूल की रजा के लिए ये हमारे जो भाई है। देखिए, हम तो यहाँ पे आके कुछ भी नहीं कर रहे, हम यहाँ पे आके क्या करेंगे, क्या देंगे, हमारे पास है ही क्या? जरा देखिए, गौर से देखिए, जरा गौर को देखिए कि अल्लाह पाक की ज़ात ने इनसे इन्हें नवाजा है। अल्लाह पाक नवाजता भी उनको है। ये मखलूक खुदा की खिदमत कर रहे हैं, ये फकत मखलूक खुदा की खिदमत कर रहे हैं, हजूर की उम्मत का भला कर रहे हैं। तो इनको क्या चाहिए? फकत आपकी दुआएं। इन्हें, हमारे भाई को कोई लालच नहीं है, आप लोगों से कोई लालच नहीं है, ना किसी चीज की जरूरत है, फकत दुआ। दुआ जो होती है ना, मेरी बहनों और मेरे भाइयों, तमाम हाज़रीन महफिल, हाज़रीन नाज़रीन, दुआ जो होती है वो असर रखती है। दुआ जो होती है असर रखती है, दुआ जो होती है तकदीरें बदल देती है। तो मेरी खास तौर पर यही आप दोस्तों से इल्तमास है कि आप ज्यादा से ज्यादा इसको शेयर करें, ज्यादा से ज्यादा इनको लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा इनको सब्सक्राइब करें। आए इस बज़म में शामिल हो, इस ब्रॉड पर शामिल हो, आप हमारे मेंबर बने, आप हमारे मेहमान बने। हम सबको, तमाम आने वाले मेहमानों को दिल की अथाह गहराइयों से खुशामदीद कहते हैं। आप हमारे जितने भी ब्लॉग पर आए हैं, सारे हमारे लिए खास मेहमान हैं, खास मेहमान हैं, खास मेहमान हैं। बस हम आपकी दुआओं के मुस्तहिक हैं। रही एक बात, और दूसरी बात जो मैं आज से गुजारिश करने वाला हूं, ये मैं मोहम्मद पीस भाई को भी कहूंगा, ये मैं बात मोहम्मद पीस भाई को भी कह रहा हूं, आप लोगों को भी कह रहा हूं, खास तौर पर मेरी वालदा के लिए, वालदा के लिए जो है ना, जितने भी दोस्त अहबाब हैं, सभी 26 तारीख के पहले 26 तारीख से पहले जितना भी हो सके, कुरान पाक, दरूद पाक, सूरत यासीन, जो भी कुछ हो सके, जो भी आप पढ़कर हम तक, मोहम्मद पीस भाई तक जितनी भी पढ़ाई हो सके, मेरी वालदा के लिए वो पढ़कर मोहम्मद पीस भाई तक जरूर पहुंचाए 26 तारीख से पहले। तो हम आपकी फकत बस वही बात के दुआओं के, हम सब आपकी दुआओं के मुस्तहिक हैं। जज़ाकल्लाहु खैरा। सैयद सदा हुसैन शाह साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले दुआ करेंगे, फिर मैं आप लोगों को दुआ के फौरन बाद इनाम दूंगा। कमेंट करते रहें, सारे बहन भाई कमेंट करें, कमेंट वालों को इनाम मिलेगा। दुआ करेंगे सबसे पहले। अल्लाह रब्बुल आलमीन वतन अजीज पाकिस्तान, आप सब बहन भाइयों, उम्मत मुस्लिमा और सारी इंसानियत की मदद व हिफाजत फरमाए। अल्लाह तबारक ताला सारी इंसानियत को, अल्लाह रब्बुल आलमीन सारी इंसानियत को, अल्लाह रब्बुल आलमीन सारी इंसानियत को हिदायत से बहरामंद फरमाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन बीमारों को सेहत अता फरमाए, तंदुरुस्ती अता फरमाए, बीमार करबला के सदके में। अल्लाह रब्बुल आलमीन बे औलादों को नेक और सालेह औलाद नसीब अता फरमाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन बे औलादों को नेक और सालेह औलाद नसीब अता फरमाए। अल्लाह तबारक ताला बेरोजगारों को हलाल की रोजी नसीब अता फरमाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन
खुशहाल कर दे वतन अजीज पाकिस्तान को, आप बहन भाइयों को दुनिया और आखिरत में भलाइयाँ नसीब अता फरमाए। हमारा खात्मा ईमा पर हो। जो मुस्लिमीन इंतकाल कर चुके हैं उनकी अल्लाह रब्बुल आलमीन मगफिरत फरमाए। हमारी जुमला तकलीफें परेशानियां दूर अता फरमाए। या रब्बुल आलमीन सैयद सदा हुसैन शाह साहब की वालिदा मोहतरमा को जन्नत में आला मकाम नसीब अता फरमा, और सैयद सदा हुसैन शाह साहब और उनके लवाहिकीन को सब्र जमील अता फरमा। पहला इनाम दिया जा रहा है सैयद सदा हुसैन शाह साहब, सदर महफिल कारी शहजाद अहमद नईमी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। पहला इनाम दिया जा रहा है बैलेंस का। इन कमेंट्स में मैंने कहा था, ये कमेंट्स आप देख लें, इन कमेंट्स में पहला इनाम बैलेंस का दिया जा रहा है। ये कमेंट्स आ रहे हैं और ये कमेंट हो गया है। देखते हैं किसका है ये कमेंट। बैलेंस का इनाम दिया जा रहा है। एम सलीम भट्टी भाई का कमेंट निकला है बैलेंस का। एम सलीम भट्टी भाई, ये देखें इस पर स्टॉप हुआ था। एम सलीम भट्टी भाई का कमेंट निकला है। एम सलीम भट्टी भाई, ये मैं इसको अभी लाइक कर देता हूं। एम सलीम भट्टी को, आपको इनाम मुबारक हो। एम सलीम भट्टी भाई को इनाम मुबारक हो। दूसरा बड़ा इनाम ऐलान किया जाएगा। ये इनको मैंने लाल रंग का लव दे दिया है। एम सलीम भट्टी भाई को, आपको इनाम मुबारक हो। दूसरा इनाम बहुत बड़ा अभी इसी कमेंट्स को आगे करके कर दिया जाएगा। एम सलीम भट्टी भाई, मुझसे व्हाट्सएप पर राब्ता कीजिएगा। आपका छोटा सा बैलेंस का इनाम निकला है। सैयद सदा हुसैन शाह साहब हमारे साथ मौजूद हैं जी। अस्सलाम वालेकुम सरकार मुर्शिद जी, बिस्मिल्लाह, वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व सरकार। बरकातुहू। कारी शहजाद अहमद नईमी साहब सदर महफिल और सैयद सदा हुसैन शाह साहब नायब सदर महफिल और हमारे जो शूरा कमेटी के तमाम मेंबरान, हूर खान बहना, एडमिन खवातीन और साथ में जो नजर बुजदार एम सईद भाई हैं, उनकी मौजूदगी में एम सलीम भट्टी भाई को इनाम बैलेंस का मुबारक हो। अभी हम फिर दोबारा बड़े इनाम के लिए यूं ही मोबाइल रख के बैलेंस ऊपर करके कमेंट्स और यूं क्लिक करेंगे। जिस भाई का रुक जाएगा या बहन का, उनको फिर बड़ा इनाम दिया जाएगा इंशाल्लाह अज़्ज़ व जल। एम सलीम भट्टी भाई, आपने अभी भी चांस देता हूं, आपने टिकटॉक और आपने इंस्टाग्राम को फॉलो कर देना है और साथ में यूट्यूब चैनल मोहम्मद पीस सिंधी जो है। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह सुल्तानी साहब, वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह, जज़ाकल्लाहु खैरा। और यूट्यूब चैनल मोहम्मद पीस सिंधी सब्सक्राइब करके बेल आइकन आल पर प्रेस करना है। और पाकिस्तान बचाओ तहरीक फेसबुक जो है वो आपने जो है वो फॉलो करना है और इस लाइव को अपने फेसबुक वाल पर लगाना है। मैं चेक करूंगा और जज़ाकल्लाहु खैरा। उसके बाद अभी फिर मैं उसी तरह जो है ड्रा करूंगा। आप लोगों के कमेंट्स मेरे पास जमा हो रहे हैं। जिस बहन भाई का कमेंट रुकेगा बड़ा इनाम दिया जाएगा। सैयद सदा हुसैन शाह साहब हमारे साथ मौजूद हैं। माशाल्लाह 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 माशाल्लाह। मोहम्मद पीस भाई, अल्लाह पाक आपको सलामत रखे। आमीन सुम आमीन, अल्लाह जज़ाकल्लाहु पाक खैरा। आपको सलामत रखे। आमीन सुम आमीन। माशाल्लाह माशाल्लाह जी, क्या कहने। अल्लाह पाक आपको मजीद इज्जतों से नवाजे। अल्लाह रब्बुल इज्जत अपनी महबूब के नालैन का सदका आपको बेहिसाब रिज़्क़ हलाल जो है इतना अता फरमाए कि आप बांटते हुए न थके। सुभान अल्लाह। ये आप अल्लाह और उसके रसूल की रज़ा के लिए कर रहे हैं। मुझे बहुत ही खुशी हो रही है कि अल्लाह पाक आपको मजीद इज्जतों से नवाजे। जज़ाकल्लाहु खैरा सरकार। दूसरा बैलेंस का इनाम दिया जा रहा है कमेंट्स वाले भाइयों को, बहनों को। दूसरा बैलेंस का इनाम ये आप लोग देख लें, ये आप लोगों के सामने है। जो रुकेगा, ये शुरू हो गया, ये रोक दिया मैंने, ये रोक दिया। देखते हैं किस पर रुका है। मलिक शहजाद सुल्तानी अभी आए थे। ये देखें जी, ये लाइक लिखा हुआ है, ये लाइक लिखा हुआ है और ये मलिक शहजाद सुल्तानी साहब का बैलेंस निकला है। ये देखें जी, यहां पर रुका था कमेंट, ये लाइक है
اور یہ ریپلے ہے، اور یہ اردو میں ملک شہزاد سلطانی جی کہاں کے ہیں؟ اور ایم بھٹی بھائی نیچے لکھتے رہیں آپ اپنے شہر کا نام، اور ملک سلطانی بھائی یہ دوبارہ دیکھ لیں، یہاں پہ یہ کامنٹ رکا ہے جی، یہ دیکھ لیں جی، ملک شہزاد سلطانی بھائی ابھی آ گئے، ابھی چھا گئے، بیلنس کا انعام مبارک ہو۔ یہ لائک لکھا ہوا ہے، یہ ریپلے، یہ ان کا کمنٹ رکا ہے، ملک شہزاد سلطانی صاحب ماشاءاللہ آپ کو بیلنس کا انعام مبارک ہو۔ اس کو بھی میں لائک کر دیتا ہوں، یہ میں نے لائک کر دیا ہے، یہ دیکھیں میں نے لائک کر دیا ہے، یہ میں نے اس کو لائک کر دیا ماشاءاللہ، ابھی آ گئے، ابھی چھا گئے۔ ملک سلطانی صاحب آپ بھی مجھ سے واٹس ایپ پر یا میسنجر پر رابطہ کیجئے گا، دوبارہ کومنٹس جمع ہوتے رہیں، اور انشاءاللہ عز و جل دوبارہ پھر بڑا انعام بھی ہے، 2 بیلنس مبارک ہوں، اور وہ میں نام لکھ لوں، آپ لوگ مجھ سے رابطہ کیجئے گا۔ ایم سلیم بھٹی، اور ملک سلطانی، میسنجر پر بھی رابطہ کیجئے گا، واٹس ایپ پر بھی رابطہ کیجئے گا، آپ دونوں بھائیوں کو بیلنس کا انعام مبارک ہو ماشاءاللہ۔ اور اب پھر اسی طرح جو ہے کومنٹس جو ہیں آپ لوگ کرتے رہیں، پھر اس طرح گھما کر آپ لوگوں کو بڑا انعام ابھی رہتا ہے، الحمدللہ ابھی بڑا انعام رہتا ہے، ابھی بڑا انعام رہتا ہے۔ سید صدا حسین شاہ صاحب صدر محفل قاری شہزاد احمد نعیمی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سید صدا حسین شاہ صاحب کیا فرمائیں گے؟ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، نہایت ہی مبارکباد کے وہ مستحق ہے جن کا یہ انعام نکلا ہے۔ یہ کچھ چھوٹا سا انعام نہیں ہے میرے بھائیوں، میری بہنوں، میرے بھائیوں، میری جتنے بھی بلاگ پہ بیٹھے ہیں، اللہ پاک آپ کو، آپ سب کو، ہمارے محمد پیس بھائی کو اللہ پاک ہمیشہ سدا سلامت رکھے، خوش رکھے، آباد رکھے۔ یہ بھائیوں چھوٹا سا انعام مت سمجھے، یہ جو بھی آپ کا انعام نکلا ہے بیلنس کا، جو انعامات سے نوازا گیا یا جس کو انعامات نکلے ہیں، نہایت ہی وہ مبارکباد کے مستحق ہیں۔ میں ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، اپنے بھائیوں کو جن کا بیلنس نکلا ہے، اور خاص طور پر یہ میری آپ سے ریکویسٹ ہے جن کا بیلنس نکلا ہے کہ محمد پیس بھائی جو ہے ان کے لیے، ان کے بچوں کے لیے، ان کے گھر والوں کے لیے، ان کی والدہ کے لیے، ان کے چچا کے لیے، ان کے بیٹے کے لیے، خاص طور پہ احمد ریشی جو ہے ان کے لیے خصوصی دعا کریں کہ اللہ پاک ان کو اپنی تمام تر نعمتوں سے مزید نوازے، تمام تر نعمتوں سے مزید نوازے۔ اللہ پاک ہمارے بھائی کو مزید عزتوں سے نوازے، اللہ پاک ان کو ہمیشہ سدا خوشحال اور دشمن کی نظر بد سے محفوظ رکھے۔ اللہ پاک سے یہ دعا کریں، آپ بھی دعا کریں، ہم سب دعا کرتے ہیں مل کے کہ ان کے لیے اور ان کے گھر والوں کے لیے خصوصی ہم بس آپ کی دعاؤں کے مستحق ہیں۔ بار بار یہی گزارش کی جا رہی ہے، اور بار بار محمد پیس بھائی کا بھی یہ میسج ہے، یہ پیغام ہے، یہ آپ لوگوں تک وہ بھی پہنچاتے ہیں اور میں بھی پہنچا رہا ہوں کہ بس ہماری ایک ہی بات ہے کہ ان کے لیے دعا کریں، جزاک اللہ خیرہ، خصوصی دعا کریں۔ آمین آمین، جزاک اللہ خیرہ۔ ہمارے ساتھ سید صدا حسین شاہ صاحب موجود ہیں، میں اعلان سماعت فرما دیں۔ اعلان یہ ہے کہ یہ جو آج فیس بک پر میں لائیو آیا ہوں، یہ لائیو ان 200 بہن بھائیوں کی خوشی میں آیا ہوں جو 200 بہن بھائی فیس بک اور یوٹیوب چینل پر انعامات حاصل کر چکے ہیں اس رمضان کریم میں۔ آج فیس بک پر لائیو اچانک میں اس لیے آیا کہ میں ان 200 بہن بھائیوں کی خوشی میں آیا ہوں جو اس رمضان کریم میں انعامات وصول کر چکے ہیں، جس میں الحمدللہ 70 کے قریب قرآن مجید ترجمے والے ہدیہ کر چکا ہوں، اور اس کے بعد 30 کے قریب سکہ امام رضا گولڈن رحمتوں والا، برکتوں والا، اور 30 کے قریب الحمدللہ بیلنس دے چکا ہوں۔ 5 سمارٹ واچ، ملٹیپل سسٹم، ٹچ اسکرین، موبائل کنیکٹڈ آپ بہن بھائیوں کی خدمت میں حاضر کر چکا ہوں گولڈن، اور اس کے علاوہ الحمدللہ راشن
اور عید کے تحائف اور مختلف انعامات الحمدللہ دے چکا ہوں. یوسف صدیقی بھائی آ چکے ہیں, حور خان بہنہ آ چکی ہیں, دونوں کو طلعت زی بہنہ آ چکی ہیں, تینوں کو انعامات پہلے سے ہی وصول ہو چکے ہیں الحمدللہ, اور آج بھی کوالیفائی کر سکتے ہیں الحمدللہ ثم الحمدللہ. ان 200 بہن بھائیوں کی خوشی میں آج میں لائیو آیا ہوں, اور الحمدللہ اس طرح میں آپ بہن بھائیوں کی خدمت میں انعامات دے رہا ہوں جیسے آپ یہ ڈرا دیکھ رہے ہیں, فیئر ڈرا. ایم سلیم بھٹی بھائی اور ملک شہزاد سلطانی بھائی, آپ کو انعامات مبارک ہوں, اور ابھی الحمدللہ بڑے انعام کا اعلان کیا جائے گا, بڑے انعام کا اعلان کیا جائے گا. شرائط کیا ہیں وہ سن لیں. شرائط ہے کہ سوری, آپ لوگ سوشل میڈیا سے بے حیائی, بدکاری, ناچ گانا, جھوٹ, دھوکہ, وطن عزیز پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا, اس کا بائیکاٹ کر لیں, مکمل بائیکاٹ کر لیں. دوسری بات جو آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ محمد پیس سندھی اور وطن عزیز پاکستان ان ممبران کے لیے دعائیں کرتے رہیں, اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیں. یوٹیوب چینل محمد پیس سندھی سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن آل پر پریس کریں. وہاں پر سب سے پہلا جو انعام دیا جاتا ہے لائیو کال میں وہ ہے $100 کا انعام. $100 کا انعام دیا جاتا ہے صرف 1 سے 3 سوال پوچھ کے. 1 سے 3 سوال پوچھ کے محمد پیس سندھی یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیں. سوال پوچھ کر $100 کا انعام دیا جاتا ہے. دوسرا انعام جو ہے وہ خصوصی انعام کامنٹس والوں کو دیا جاتا ہے, جس میں قرآن مجید, سکہ امام رضا, بیلنس اور عید کے تحائف ہیں. یوٹیوب چینل محمد پیس سندھی پر سبسکرائب کر لیں. تیسرا انعام جو ہے یوٹیوب چینل پر وہ ڈرا کے ذریعے دیا جاتا ہے. پرچیاں آپ سب بہن بھائیوں کی جتنے کامنٹس کرتے ہیں, پرچیاں جو ہیں وہ الحمدللہ لکھی جاتی ہیں. ٹرانسپیرنٹ باکس یوں سامنے ہوتا ہے اور اس میں ڈالی جاتی ہیں, پھر ان کو اس طرح چھلکا کے اس میں پرچی نکال کے آپ بہن بھائیوں کی خدمت میں اس طرح حاضر کر کے پوچھا جاتا ہے کہ یہ پرچی اوپن اور ناٹ اوپن. اگر آپ بولتے ہیں ناٹ اوپن تو وہ رکھ دی جاتی ہے, پھر دوسری پرچی نکالی جاتی ہے. آپ بولتے ہیں اوپن تو اس کو اوپن کیا جاتا ہے. جس بہن کا یا بھائی کا انعام نکلتا ہے پھر ان کو انعام دیا جاتا ہے. آج کے انعام جو ہیں وہ ایم سلیم بھٹی بھائی اور ملک شہزاد سلطانی بھائی کو مبارک ہوں. ابھی بڑا ڈرا کیا جائے گا, اور ڈرا آپ کو پتا ہے کیسے ہو رہا ہے, آپ لوگوں نے دیکھ لیا ہے. جب تک آپ بہن بھائیوں سے گزارش کرتا ہوں کہ ایک بندہ جب اللہ کی رضا کے لیے یہ سارا کام کرتا ہے, اور ایک بندہ صرف محتاج ہے آپ سب کی دعاؤں کا, ایک بندہ اللہ کی رضا کے لیے مفت میں یہ کام کر رہا ہے اور محتاج ہے صرف آپ کی دعاؤں کا, تو یہ دعائیں نہ چھوڑیں, جڑے رہیں. بے حیائی, بدکاری کا بائیکاٹ کر کے علماء کرام, بزرگان دین اور ہمارے شورا کمیٹی کے ممبران اور ان بہن بھائیوں کے ساتھ جڑے رہیں. اور آپ نے ٹک ٹاک اور انسٹاگرام پر فالو کرنا ہے محمد پیس سندھی, فالو کرنا ہے محمد پیس سندھی. ڈسکرپشن میں بھی لنک موجود ہے. فالو کرنا ہے محمد پیس سندھی اور یوزر نیم ہے پاکستان بچاؤ تحریک. اور فیس بک پر بھی فالو کرنا ہے محمد پیس سندھی اور پاکستان بچاؤ تحریک. اور خصوصی طور پر آپ بہن بھائیوں نے محمد پیس سندھی سرچ کر کے یوٹیوب چینل پر, لنک بھی موجود ہے نیچے, سرچ کر کے یوٹیوب چینل پر آپ لوگوں نے سبسکرائب کرنا ہے. ویڈیوز, تمام اعلانات حدیث شریف کے بارے میں, قرآن مجید کے بارے میں, حمد باری تعالیٰ کے بارے میں, نعت رسول مقبول, صوفیانہ کلام, نصیحتیں, انعامات کا اعلان, تمام شرائط جو ہیں ویڈیوز میں صرف یوٹیوب چینل پر ہی بتائی جاتی ہیں. اور آپ سب بہن بھائیوں کے سوالوں کے جوابات بھی یوٹیوب چینل پر ہوتے ہیں, وہیں سے آپ سب کچھ الحمدللہ حاصل کرتے ہیں, یعنی کہ دنیا بھی اور آخرت بھی. قاری شہزاد احمد نعیمی صاحب صدر محفل اور نائب صدر سید صدا حسین شاہ صاحب اور جنرل سیکریٹری
शकील अहमद कादरी भाई और 50 हमारे मेंबरान शूरा कमेटी हमारे साथ मौजूद होते हैं। कोई देवबंदी है, कोई बरेलवी है, कोई अहले हदीस है, कोई शिया है। आओ हम जुड़ जाएं, वतन अजीज पाकिस्तान के मुजाहिद बन जाएं, एक ही प्लेटफॉर्म पर नाराए तकबीर अल्लाह अकबर पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाएं। शिया भी मेरे भाई, सुन्नी भी मेरे भाई, वहाबी भी मेरे भाई, अहले हदीस भी मेरे भाई, देवबंदी भी मेरे भाई, बरेलवी भी मेरे भाई, कादरी कलंदरी भी मेरे भाई, नक्शबंदी सहरवर्दी भी मेरे भाई, ताहिरी भी मेरे भाई, और अल्हम्दुलिल्लाह वतन अजीज पाकिस्तान में रहने वाला हर बासी भी मेरा भाई और बहन है। हनफी भी मेरे भाई, मालिकी भी मेरे भाई, शाफई भी मेरे भाई, हम्बलई भी मेरे भाई, हम सब आपस में भाई भाई, बहने भाई। मुस्लिम मुस्लिम का भाई, मुस्लिम मुस्लिम की बहन, और मुजाहिद पाकिस्तान, हम सब भाई भाई, बहन और भाई। जज़ाकल्लाह खैरा जी। सैयद सदा हुसैन शाह साहब से मैं गुजारिश करूंगा कि सैयद सदा हुसैन शाह साहब कोई भैरवी में अपना राग सुनाएं, उसके बाद मैं बड़े इनाम का ऐलान करूंगा। यूट्यूब चैनल मोहम्मद पीस सिंधी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन ऑल पर प्रेस कर दें। सैयद सदा हुसैन शाह साहब भैरवी या अपनी पसंद का कोई ऐसा राग सुनाएंगे कि हमारी लू खड़ी हो जाएगी इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। जी मोहम्मद भाई, पीस भाई, आपकी मोहब्बतों का बहुत बहुत ही शुक्रिया। अल्लाह पाक आपको हमेशा सलामत रखे, तंदुरुस्ती वाली जिंदगी अता फरमाए, जिंदगी करार अता फरमाए। तो मैं अब अपने कलाम का आगाज करूंगा। सभी दोस्त अहबाब अपने कमेंट में दरूद पाक का नजराना पेश जो करते रहे, और मिलकर आप उसने एक मरतबा दरूद पाक का नजराना पेश कर ले। सल्लल्लाहु अलैहि या वसल्लम अलैका या हबीबुल्लाह, मिलके तेरे सल्लल्लाहु अलैका या जिन्हें सुन के दिल शाद होता रहेगा। खुदा को आबाद रखे, मोहम्मद का मिलाद होता रहेगा। मोहम्मद का मिलाद होता रहेगा। रब आखिया मेरे महबूबा, दस की हो गया तेनू बढ़ावड़ा। जीवे मेरे महबूब दा जी चावे, उसे तरह ही अच्छा सजावड़ा। महबूब आखिया गया सब जान जहानादी जान हो, जगत तो बोले दो मैं बोझा, साध दुआ दी इको जुबान हो। बस
سرکار میری دعوت بنائے محمد پیس بھائی جزاک اللہ آج سرکار. اس جی جی دور پہ پڑھ رہے ہیں. جی جی. یہ میری دعا ہے, یہ دعائیہ کلام پیش کر رہا ہوں, ہاں. یہ آپ کی نظر میں پیش کر رہا ہوں ہاں. کہ بس میری سرکار میری بات بنائے رکھنا میری سرکار میری بات بنائے رکھنا بس اپنے دامن میں شفا میں چھپائے رکھنا اپنے دامن میں شفا میں چھپائے رکھنا میری سرکار. اور میں نے مانا کہ مگر جی میں نے مانا کہ مگر اور مگر اس میں سے بھی سرکار کیا کہنا, کمال ہے, کمال ہے. اس میں سے بھی سرکار رکھنا میری سرکار. اور جب سر ہنس سوا پہ سورج آئے جب سر ہنس سوا پہ سورج آئے اور جب سورج بس اپنی اپنی کیا کہنا, کمال ہے, کمال ہے, کمال ہے. اپنی زلفوں کے گناہگار روتے رکھنا میری سرکار. اور جب تیری یاد ستاتی ہے تو روتا ہوں جب تیری یاد ستاتی ہے تو روتا ہوں جب کرے
बस अपनी यादों को मेरे दिल में बसा रखना, मेरी सरकार मेरी बात बनाए रखना, मेरी सरकार। और जर्राए खाक मोहम्मद पिस्ताई सरकार से इस कलाम का हासिल कलाम अशआर शायर ने ये क्या ही खूबसूरत नक्ता पेश किया कि ज़र्राए खाक को खुर्शीद बनाने वाले, ज़र्राए खाक को खुर्शीद बनाने वाले, कमाल است کیا کہنا. بس خاک تو قدموں سے لگائے رکھنا، میری سرکار میری بات آمین آمین آمین. سبحان اللہ. سید صدا حسین شاہ صاحب عالمی نعت خواں، گولڈ میڈلسٹ، نائب صدر محفل الحمدللہ ہیں اور گدی نشین ہیں سید صدا حسین شاہ صاحب. جزاک اللہ خیرہ، ماشاءاللہ. آمین سم آمین یا رب العالمین. سرکار سرکار اعلان کر دوں، اعلان کر دوں. جی ٹھیک ہو گیا. جزاک اللہ خیرہ. آپ سب بہن بھائیوں سے گزارش کروں گا کہ یہ انگوٹھی آپ دیکھ لیں، میں سائڈ سے دکھا رہا ہوں، یہ انگوٹھی آپ دیکھ لیں. آپ سب بہن بھائیوں سے گزارش ہے، یہ انگوٹھی اعلان کر رہا ہوں، یہ انگوٹھی اعلان کر رہا ہوں. اور پچھلے سال الحمدللہ عمرے کے ٹکٹ کا اعلان ہوا، اس سے پچھلے سال راڈو گھڑی کا اعلان ہوا، اور اس سال الحمدللہ رولیکس گھڑی کاپی، اس سال رولیکس گھڑی کاپی، فرسٹ کاپی، اس کا اعلان ہوا. اور پچھلے سال عبداللہ صاحب نے عمرے کے ٹکٹ جیتے، پچھلے سال وقاص نعت خواں نے راڈو گھڑی جیتی، اور اس سال رولیکس گھڑی جو ہے وہ کاپی تھی، فرسٹ کاپی تھی، اور قاری شہزاد احمد نعیمی صاحب نے جیتی. اس انگوٹھی کا اعلان ہو رہا ہے. یہ انگوٹھی انشاءاللہ میں گفٹ کروں گا جو میرے ہاتھ میں ہے. کہتے ہیں سرکار آپ کے ہاتھ کی چیز ہمارے پاس آ جائے گی، 14 طبق روشن ہو جائیں گے اور آپ کا گفٹ مجھے ملے گا. کیا کہنا، بہنیں بھی کہتی ہیں، بھائی بھی کہتے ہیں. اور یہ ٹک ٹاک پر، انسٹاگرام پر، یوٹیوب پر، فیس بک پر یہ میں نے پوسٹ لگائی ہے. 15 سیکنڈ 25 سیکنڈ کی پوسٹ ہے، وہ آپ لوگوں نے تمام دنیا میں شیئر کر دینی ہے. وہ پوسٹ تمام دنیا میں شیئر کر دینی ہے. اپنے ٹک ٹاک پر بھی جو محمد پیس سندھی یوزر نیم پاکستان بچاؤ تحریک ہے، اور انسٹاگرام پر بھی محمد پیس سندھی یوزر نیم پاکستان بچاؤ تحریک ہے، اور فیس بک پر بھی محمد پیس سندھی اور
فیس بک پیج پاکستان بچاؤ تحریک پر بھی یہ میں نے ویڈیو رکھی ہے. اس ویڈیو کو آپ لوگوں نے 10 سے 12 بار دیکھنا ہے. 25 سیکنڈ کی ویڈیو ہے, 10 سے 12 بار دیکھنا ہے, پھر آپ نے شیئر کرنا ہے, اور ٹک ٹاک, انسٹاگرام, فیس بک اور یوٹیوب سبسکرائب اور فالو کرنا ہے, اور اس انگوٹھی کا اعلان کیا جائے گا انشاءاللہ عز و جل. 200 پلس جو ہمارے بہن بھائی ہو چکے ہیں, انعامات وصول کر چکے ہیں الحمدللہ. ان میں جو ہے اس خوشی میں آج انعام جیتا ہے ایم سلیم بھٹی بھائی نے, اور ملک شہزاد سلطانی بھائی نے بیلنس کا. ابھی ایک اعلان کرنے والا ہوں, اور آپ لوگوں کے کامنٹس پر بھی انعام دوں گا انشاءاللہ عز و جل. روح پرور محفل جو ہے یوٹیوب پر روزانہ رات کو جاری رہتی ہے, اور آج بھی 3 بجے لائیو آؤں گا. یوٹیوب چینل محمد پیس سندھی آج بھی لائیو 3 بجے انشاءاللہ آؤں گا. وہاں پر بھی انعامات, سوال پوچھ کے $100 کا انعام اور مختلف انعامات دیے جائیں گے. اس کے علاوہ انگوٹھی کا اعلان کر چکا ہوں, آپ لوگوں نے 25 سیکنڈ کی ویڈیو ہے, چاروں جگہ پر دیکھنی ہے, فالو کرنا ہے, ٹک ٹاک, انسٹاگرام, یوٹیوب اور فیس بک پر انشاءاللہ اعلان ہوگا. ابھی جو اعلان کرنے لگا ہوں, سارے بہن بھائی کامنٹس کریں. ابھی اعلان کرنے لگا ہوں, قرآن مجید ترجمے والا تحفتاً ہدیتاً دینے والا ہوں, اللہ کی رضا کے لیے. آپ بہن بھائیوں میں سے اللہ کی رضا کے لیے قرآن مجید ترجمے والا کوئی دیوبندی ہے, وہ اپنے مسلک کے مطابق ترجمہ لے لے اشرف علی تھانوی صاحب کا. کوئی بریلوی ہے, وہ اپنے مسلک کے مطابق ترجمہ لے لے اپنے علماء کرام کا, احمد رضا خان بریلوی کا. اگر کوئی اہل حدیث ہے تو وہ اپنے مسلک کے مطابق ترجمہ لے لے وحید الدین صاحب کا, مودودی صاحب کا. فقہ جعفریہ والے بہن بھائی ہیں, وہ اپنے علماء کرام کے جو ترجمہ ہے وہ لے لیں, کیونکہ قرآن تو ایک ہے لیکن ترجمے کے ساتھ پڑھنا ہے, کیونکہ ہم عربی نہیں عجمی ہے. ترجمہ پڑھیں گے تو ہمیں سیکھنے کو ملے گا, سمجھنے کو ملے گا, عمل بھی کریں گے اور دوسرے بہن بھائیوں تک بھی پہنچائیں گے. تو انشاءاللہ عز و جل آپ یوٹیوب چینل محمد پیس سندھی سبسکرائب کر لیں, ویڈیوز بھی دیکھیں, اور آج رات انشاءاللہ پھر 3 بجے میں وہیں پر بھی لائیو آؤں گا اور انعامات دوں گا. قرآن مجید کا اعلان کر رہا ہوں, اور اس کے علاوہ مجھے نیچے بتائیں کہ ایک ڈرا اور کروں ان کامنٹس کا, یعنی کہ پھر 4 بہن بھائیوں کو انعامات موصول ہو سکیں گے. جزاک اللہ خیرہ جی. ابھی انشاءاللہ عز و جل میں ڈرا کر رہا ہوں ایک دفعہ دوبارہ. مریم خان میری بہنہ ویلکم کرتے ہیں, جزاک اللہ خیرہ, اور زنیرہ ملک جزاک اللہ خیرہ, اور کرن احسان جزاک اللہ خیرہ میری پیاری بہنوں, اور محسن مشتاق سواتی بھائی لو یو جزاک اللہ خیرہ. محسن مشتاق سواتی بھائی, صدر محفل قاری شہزاد احمد نعیمی صاحب بھی, لاڈو رانی بہنہ, آیت علی لاشاری, تلزی بہنہ, عثمہ رمضان بہنہ آ چکی ہیں ماشاءاللہ, بہترین کامنٹس ہوتے ہیں عثمہ رمضان بہنہ کا. فاخرہ بہنہ, شکیل احمد بھائی, اور دیگر ہمارے جو بہن بھائی ہیں. اب پہلے میں انشاءاللہ عز و جل موبائل سے ڈرا کروں گا. ہمارے ساتھ سید صدا حسین شاہ صاحب موجود ہیں. جی سید صدا حسین شاہ صاحب کیا فرمائیں گے؟ ابھی ہم ڈرا کر رہے ہیں. جی ماشاءاللہ محمد پیس بھائی, اللہ پاک آپ کو کامیابیوں سے نوازے. ماشاءاللہ جو آپ انعامات سے نواز رہے ہیں, اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے. رب کائنات سے یہ ہماری دلی دعا ہے کہ بس آپ, میں تو یہی کہوں گا کہ آپ ہمیشہ سلامت رکھیں. جزاک اللہ خیرہ. آپ ہمیشہ سلامت رکھیں. اللہ پاک اپنے سکینہ مجتبہ
جزاک اللہ خیر. خزانوں سے. بہترین محنت کرتی ہیں سکینہ مشتبہ، لبنہ وقاص بہنا، جزاک اللہ خیر. جی سرکار. جی سرکار. تو اللہ پاک اپنے خزانوں سے، اپنے بھرے ہوئے خزانوں سے آپ کو مزید نوازے. آمین. تو محمد کی بھائی، جی سرکار. جتنی آپ محنت کر رہے ہیں، جتنی آپ کوشش کر رہے ہیں، بس یہ میری بات آپ نے اس بات کو ذہن نشین کریں کہ یہ آپ کی محنت کبھی بھی انشاءاللہ ضائع نہیں جائے گی، کیونکہ اللہ پاک کی ذات کا یہ جو فیصلہ ہے نا کہ 10 دنیا اور 70 آخرت، انشاءاللہ آپ کو ملنا ہی ہے. یہاں سے بھی ملنا ہے اور آگے سے بھی ملنا ہے. تو مجھے انتہائی خوشی ہو رہی ہے اور ڈھیروں مبارکباد کے وہ مختلف ہیں جنہوں کو انعامات سے نوازا جا رہا ہے، اور آپ یہ جو خصوصی انعامات دے رہے ہیں، تو اللہ پاک آپ کو اپنی بارگاہ سے، اپنے بھرے ہوئے خزانوں سے اللہ پاک آپ کو بھی خصوصی انعامات سے نوازے. آمین سم آمین یا رب العالمین. میری زوجہ محترمہ، میری بیٹیوں، میرے بیٹوں اور میری دادی صاحبہ، میرے والدہ کے لیے خصوصی دعا فرمائیے گا سب بہن بھائی. جزاک اللہ خیرہ. جی اللہ پاک آپ کو، آپ کے والدین کو، آپ کے عزیز اقربا کو، اور ہماری جو بہن ہے ان کو، ہمارے بیٹے ہمارے جو بھتیجے ہیں احمد ریشی کو، اللہ پاک آپ کو اپنی عزمان اپنی پناہ میں رکھے. اللہ پاک ان کو نظر بد سے، شر شیطان، شر حوان سے اللہ پاک کی ذات ان کو محفوظ رکھے. تو ہمیشہ آپ سلامت رہے، ان کا سایہ آپ پر، ہم سب پر تا دیر تک سلامت اور قائم و دائم رکھے. آمین سم آمین یا رب العالمین. سید صدا حسین شاہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور الحمدللہ ابھی میں ڈرا کرنے لگا ہوں سکہ امام رضا علیہ السلام. قرآن مجید خصوصی طور پر گفٹ دوں گا، قرآن مجید خصوصی طور پر گفٹ دوں گا. ابھی اناؤنسمنٹ کروں گا. 3 بجے رات کو محمد پیس سندھی چینل پر لائیو آؤں گا. سرچ کریں، سبسکرائب کریں. ابھی ڈرا ہو رہا ہے سکہ امام رضا علیہ السلام. سکہ امام رضا علیہ السلام. یہ بھائی آ چکے ہیں، میں دیکھ لوں پہلے کون ہے. جی ابھی تک کوئی نہیں ہوا ہے، معذرت، ابھی تک کوئی نہیں ہوا ہے. دوبارہ کروں گا. نہیں ہو سکا، جیسے ہی ہوگا تو انشاءاللہ عز و جل. آج ڈرا کیوں نہیں نکل رہا ہے؟ 2 ڈرا 3 ڈرا نکل چکے ہیں، یہ کیوں نہیں نکل رہا ہے جناب؟ دیکھیں بالکل بھی نہیں ہو رہا ہے. میں دوبارہ معذرت کرتا ہوں، میں یہ نیچے رکھ لوں سامان، میرا ہاتھ تنگ ہو رہا ہے. اب صحیح ہے جی، اب صحیح ہے. کوئی آ چکا ہے؟ نہیں ہوا، پھر دوبارہ کروں گا، کوئی بات نہیں ہے جی. آ گیا؟ نہیں آیا. بھائی کیا ہو رہا ہے؟ پہلی دفعہ میں تو ماشاءاللہ 3 بہن بھائیوں کے تو منٹ میں ہو گئے تھے. جی سرکار جی، میں ایک دفعہ دوبارہ کوشش کروں گا. میں نے یہ، ہاں آ گیا جی. نہیں جی نہیں آ سکا، نہیں یہ بھی نہیں. معذرت چاہتا ہوں. بھائی یہ دوبارہ کریں گے، پتہ نہیں کیا ہو پا رہا ہے. آ گیا جی، آ گیا. پتہ نہیں کون بھائی ہیں. میں دیکھ لیتا ہوں. یہ دیکھیں جی، یہ لائک آ گیا ہے. یہ لائک والا ہی ہم نے کرنا تھا. یہ دیکھیں یہ لائک آ گیا ہے، یہ ریپلے آ گیا ہے.
उल्टा है, पता नहीं कौन भाई हैं। अरशद खोसो, अरशद खोसो आ चुके हैं जी। ये देखें, सॉरी ये देखें, अरशद खोसो हैं, अरशद खोसो बलोच। अरशद ये लाइक और ये रिप्ले और ये आ चुका है अरशद खोसो बलोच। अरशद खोसो बलोच आ चुके हैं जी। मैं पहले इसको लाइक कर दूं, ये मैंने लाइक कर दिया। अरशद खोसो बलोच, जज़ाकल्लाहु खैरा। अरशद खोसो बलोच आ चुके हैं। ऐसा करते हैं कि एक ड्रा और करते हैं, और अरशद खोसो बलोच साहब जो हैं वो हैं माशाल्लाह जागण शिकारपुर जो रहने वारो आहे। अरशद खोसो बलोच शिकारपुर जागण जो रहने वारो आहे ऐं टॉप फैन भी आहे। ऐं साण माशाल्लाह ये देखें उनका टॉप फैन का बेज भी लगा हुआ है। ये देखें, ये टॉप फैन का बेज चला गया। ठीक है जी। अरशद खोसो साहब के लिए मैं गुजारिश करूंगा एक दफा दोबारा कमेंट कर लें, क्योंकि ये बार बार हो पा रहा था। और भी इनाम दूंगा, फिर मैं लाइव को बंद करूंगा। अरशद खोसो साहब, आपका जो है वो सिक्का इमाम रजा अलैहिस्सलाम कैंसिल कर दिया जा रहा है। अरशद खोसो जागण शिकारपुर जो अवां जो सिक्का इमाम रजा अलैहिस्सलाम कैंसिल कयो वञे थो। अवां अरशद खोसो टॉप फैन भी आयो ऐं अवां फेसबुक पर आप अरशद खोसो फेसबुक पर बहुत ज्यादा कमेंट्स भी करते हैं, बहुत ज्यादा मेहनत भी करते हैं पाकिस्तान बचाओ तहरीक फेसबुक पर। लिहाजा आपका सिक्का इमाम रजा अलैहिस्सलाम कैंसिल किया जा रहा है। आप मेहनती हैं अरशद खोसो बलोच, आप मेहनती हैं और आप माशाल्लाह जो हैं फेसबुक पर एक्टिव हैं। तो ये सिक्का इमाम रजा अलैहिस्सलाम आपका कैंसिल करके आपको कुरान मजीद तर्जमे वाला हदिया किया जा रहा है। आपको कुरान मजीद तर्जमे वाला हदिया किया जा रहा है अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि आप टॉप फैन भी हैं और आप फेसबुक पर एक्टिव भी हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह सारे बहन भाई उनके कमेंट्स मेरी पोस्टों पर देख सकते हैं। अभी भी अरशद खोसो जागण शिकारपुर के रहने वाले हैं। आपका सिक्का इमाम रजा अलैहिस्सलाम कैंसिल करके आपको कुरान मजीद का तोहफा दिया जा रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। और सिक्का इमाम रजा के लिए मैं दोबारा कमेंट्स देख के ऐलान करता हूं इंशाल्लाह। सिक्का इमाम रजा के लिए मैं दोबारा इंशाल्लाह अज़्ज़ा वजल जो है ड्रा करूंगा। आपको कुरान मजीद का तोहफा मुबारक हो। और इसके साथ साथ एम सलीम भट्टी भाई को छोटा सा बैलेंस और मलिक शहजाद सुल्तानी साहब को छोटा सा बैलेंस मुबारक हो। और अरशद खोसो बलोच को कुरान मजीद का तर्जमे वाला कुरान मजीद का तोहफा मुबारक हो। जज़ाकल्लाहु खैरा। 3 बजे यूट्यूब चैनल मोहम्मद पीस सिंधी पर आऊंगा और इंशाल्लाह अज़्ज़ा वजल डोरीमोन बहन आपको वेलकम करते हैं और पाकिज़ा डोल बहन आपको भी वेलकम करते हैं। मरियम खान बहन आपको भी वेलकम करते हैं। सादिया ताजुद्दीन बहन आप भी इनाम जीत चुकी हैं। सादिया ताजुद्दीन बहन आपको भी वेलकम करते हैं। जज़ाकल्लाहु खैरा जी। और अब जो है कमेंट्स आप लोगों के जमा हो रहे हैं। आप कमेंट्स करें जल्दी से, ये आखिरी ड्रा है। आप कमेंट्स करें और सिक्का इमाम रजा अलैहिस्सलाम रहमतों वाला बरकतों वाला गोल्डन आपको 2 अदद गिफ्ट किए जाएंगे और कोरियर कंपनी के थ्रू आपको भेजे जाएंगे। और कोरियर कंपनी के जो चार्जेस हैं वो भी मोहम्मद पीस सिंधी बर्दाश्त करेगा। सदर महफिल कारी शहजाद अहमद नईमी साहब, जनरल सेक्रेटरी शकील अहमद कादरी भाई, शूरा कमेटी में हमारे जितने भी मेम्बरान हैं, खास तौर पे हूर खान बहना और नजर बुजदार, एम सईद भाई और दीगर हमारे जितने भी बहन भाई हैं, मुश्ताक स्वाति भाई, तो जज़ाकल्लाहु खैरा आप सबका। अभी कमेंट्स करते रहें। सिक्का इमाम रजा 2 अदद इंशाल्लाह अज़्ज़ा वजल जो है वो इस खुशी में ये सारे इनामात फेसबुक पर आया हूं। आयत लाशारी बहना जज़ाकल्लाहु खैरा,
اس خوشی میں فیس بک پر لائیو آیا کہ الحمدللہ اس رمضان کریم میں 200 یہ لکھا ہوا ہے پنک بیک گراؤنڈ اور وائٹ کلر میں 200 الحمدللہ بہن بھائیوں کو انعامات وصول ہو چکے ہیں، اور اس میں 2 انعامات رات بھی دیے گئے اور الحمدللہ 4-5 انعامات یہ بھی ہو جائیں گے، یہ 200 پلس انعامات ہو گئے۔ اس خوشی میں فیس بک پر لائیو پر آیا، 200 بہن بھائیوں کو جو باعزت طریقے سے انعامات ملے ہیں۔ سائیں ویلفیئر اعجاز بھائی آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، جزاک اللہ خیرہ جی، بہت شکریہ۔ سائیں ویلفیئر ہمارے ماشاءاللہ بہت بہترین مخلص ساتھی ہیں، اور ہمارے ہاں قاری ظہور احمد صاحب جو ہیں وہ آج اور کل یوٹیوب چینل پر شرک، بدعت اور توحید پر بیان کریں گے۔ آج جو بیان ہوگا وہ سید صادق اللہ شاہ صاحب کا شرک، بدعت اور توحید پر مبنی بیان ہوگا۔ آپ لوگوں کے کامنٹس آ جائیں۔ ابھی میں سکہ امام رضا علیہ السلام کا ڈرا کروں گا، 2 عدد یہ سکے رحمتوں والے، برکتوں والے آپ کو بھیجے جائیں گے۔ کوریئر کمپنی کے چارجز بھی آپ کا بھائی برداشت کرے گا۔ آپ کو ارشد کھوسو بلوچ صاحب آپ کو قرآن مجید کا تحفہ مبارک ہو۔ آپ نے مجھ سے واٹس ایپ اور میسنجر میں رابطہ کرنا ہے۔ ایم سلیم بھٹی بھائی چھوٹا سا بیلنس، اور ملک شہزاد سلطانی بھائی چھوٹا سا بیلنس مبارک ہو، واٹس ایپ اور میسنجر میں رابطہ کرنا ہے۔ تحفہ اللہ اکبر۔ سید صدا حسین شاہ صاحب کا شاید 1 گھنٹہ پورا ہو گیا، کال ڈسکنیکٹ ہو گئی ہے۔ لو یو سید صدا حسین شاہ صاحب۔ چھوٹا نہیں ہوتا تحفہ، اب ڈرا کرنے لگا ہوں سکہ امام رضا علیہ السلام جی، سکہ امام رضا علیہ السلام ڈرا کرنے لگا ہوں۔ یہ میں نے انگلی لگائی اس طرح، یہ کامنٹس اوپر گئے اور یہ کوئی آ گیا ہے، دیکھیں کون آیا ہے جی، آیت لاشاری، آیت لاشاری۔ یہ دیکھیں جی، یہ لائک لکھا ہوا ہے، یہ لائک لکھا ہوا ہے، یہ ریپلے لکھا ہوا ہے، یہ لائک لکھا ہوا ہے، رکا ہے جہاں پر کامنٹ، یہ نیچے، اس کو تو نیچے کریں، آیت علی لاشاری، اور یہ میرے خیال میں فالوور ہیں، ٹاپ فین نہیں ہے، ٹاپ فین نہیں ہے، فالوور ہیں انہوں نے، میں پہلے دیکھ لوں، یہ دیکھیں، یہ آیت علی لاشاری ہیں، فالوور ہیں، اور یہ لائک آ گیا ہے، انہی کا رکا ہوا ہے۔ میں ایک دفعہ دوبارہ دیکھ لوں یہاں پر کر کے، بالکل جی آیت علی لاشاری ہے، میں لائک کر دیتا ہوں، میں نے لائک کر دیا ہے جی، انہی کا کامنٹ رکا ہے، آیت علی لاشاری ہماری بہن ہے، ان کا کامنٹ لکھا، یہ رکا ہے، اور یہ سکہ امام رضا علیہ السلام، آیت لاشاری بہنا کو مبارک ہو۔ سکہ امام رضا علیہ السلام میں لکھ لوں، آیت لاشاری بہنا کو سکہ امام رضا مبارک ہو۔ اور جو ہمارے نعت خواں اور قرآن مجید پیش کرنے والے جو ہمارے بہن بھائی تھے، نقد انعام کے لیے جو پہلا، دوسرا، تیسرا مقرر ہوئے تھے، اس میں حافظ ثاقب صاحب کو نقد انعام بھیج دیا گیا ہے۔ نرمل فاطمہ حافظہ یسرا بہن رہتی ہیں، رابطہ کریں، ان کو بھی انعام دیا جائے گا جی۔ آپ کو مبارک ہو آیت علی لاشاری بہنا، آپ کو سکہ امام رضا مبارک ہو جی۔ آپ کو میں نے لائک بھی کر دیا ہے، آپ کا کمنٹ رکا، آپ کو مبارک ہو۔ قرآن مجید ارشد کھوسو بھائی کو مبارک ہو، ملک سلطانی اور ایم سلیم بھٹی صاحب کو بیلنس مبارک ہو، اور آیت علی لاشاری کو سکہ امام رضا مبارک ہو۔ آیت علی لاشاری بہنا، آپ اپنے شوہر، بھائی، بیٹے یا والد کا ایڈریس مجھے دے دیجئے گا، آپ کو کوریئر کمپنی کے تھرو بھیجا جائے گا، اور آپ کا جو یہ کوریئر کمپنی کے چارجز ہیں وہ بھی آپ کا بھائی برداشت کرے گا۔ اور یہ محمد پیس سندھی یوٹیوب چینل پر 200 بہن بھائی مکمل ہو چکے ہیں جن کو انعامات ملے ہیں، اور الحمدللہ 5 بہن بھائیوں کو ابھی بھی انعامات الحمدللہ ثم الحمدللہ دیے گئے۔ یہ سارے انعامات مفت میں ہیں، فی سبیل اللہ ہیں، اللہ کی خاطر ہیں، 1 روپیہ کسی کو دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ انعامات صرف اس شرائط پر دیے جاتے ہیں کہ آپ سوشل میڈیا سے بے حیائی، بدکاری، جھوٹ، دھوکہ، اس کا بائیکاٹ کریں۔ وطن عزیز پاکستان کے خلاف جو جھوٹا پروپیگنڈا چل رہا ہے، اور اس کا بائیکاٹ کریں، اور محمد پیس سندھی بھائی اور تمام ہماری شورا کمیٹی، علماء کرام، بزرگان دین کے لیے بھی دعا فرمائیں، اور وہ آپ سب بہن بھائیوں کے لیے بھی دعائیں کرتے ہیں۔ میری زوجہ محترمہ، میری بیٹیوں، میرے بیٹوں، میری والدہ محترمہ، میرے والد، میری دادی صاحبہ اور میرے چچا صاحبہ کے لیے بھی دعا کرنی ہے، خصوصاً محمد پیس سندھی بھائی کے لیے بھی دعا کرنی ہے کہ اللہ رب العالمین مجھے
خادم انسانیت رکھے، اسلام کا سچا مجاہد رکھے، وطن عزیز پاکستان کا سچا مجاہد بن جاؤں، ہمارے گھروں میں جو محبتیں ہیں، اخلاق ہے، وہی رہے، برکتوں کا نزول ہو۔ اللہ تبارک تعالیٰ آپ سب بہن بھائیوں کو خوش و آباد رکھے، تمام بہن بھائیوں کو انعامات مبارک ہوں۔ انشاءاللہ عز و جل میں آپ سب بہن بھائیوں کی خدمت میں 3 بجے یوٹیوب چینل پر محمد پیس سندھی سبسکرائب کر کے بیل آئیکن آل پر پریس کر لیں۔ آج 3 بجے آؤں گا اور انعامات اس طرح ہی دیتا رہوں گا اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے۔ جزاک اللہ خیرہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پاکستان زندہ باد۔ مجھا سونا پیارا بہترین بہنروں ہیں بھاوروں، لو یو، جزاک اللہ خیرہ۔ اسلام زندہ باد، انسانیت زندہ باد، وطن عزیز پاکستان زندہ باد۔ جن کے انعامات نکلے ہیں وہ بہن بھائی مجھ سے میسنجر اور واٹس ایپ پر رابطہ کرے گی۔ جزاک اللہ خیرہ۔ ام عبد الہادی بہنا کا کمنٹ میں نے ابھی دیکھا ہے، بہت شکریہ ام عبد الہادی بہنا۔